बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। मेरे रब की दी गई नेमतों, रहमतों, बरकतों का हर लम्हा हर घड़ी शुक्र अदा करके ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। वीकेंड एट होम की प्रोग्रामिंग पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क लाहौर सेंटर से आप बराह रास्त हमारी टीम, आप और हमारे मोअज़्ज़िज़ मेहमान और सुंदस जमील के साथ इसी दुआ के साथ कि आप खैर खैरियत से होंगे और अपनों का ढेर सारा ख्याल रख रहे होंगे। और आपका बहुत शुक्रिया दिल की गहराइयों से पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क की प्रोग्रामिंग को, वीकेंड एट होम की प्रोग्रामिंग को पसंद करने के लिए, अपनी कीमती सजेशंस हमारे साथ शेयर करने के लिए थैंक यू सो मच। और ये बड़े मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स होते हैं, लेकिन मुझे जो सबसे इम्पॉर्टेंट और मज़े का प्लेटफॉर्म लगता है जिसमें ये मेरी ज़ाती राय है, मुझे अपनाइयत का बहुत ज़्यादा एहसास होता है, वो है ख़त। यानी खतूत के ज़रिए, लेटर्स के ज़रिए जो आप हमसे रब्ता अब तक रखते हैं। 21 महमूद गज़नवी रोड लाहौर हमारा पोस्टल एड्रेस है, जिसके ज़रिए पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क की जो ऑडियंस है ना, उसकी ऑडियंस की जो ताल्लुक़ आपका पीटीवी के साथ है वो ऐसा है कि ये खतूत का सिलसिला हम किसी भी दौर में चले जाएँ, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स ये तो हैं ही हैं, लेकिन लेटर्स का सिलसिला जारी और सारी रहता है। तो थैंक यू सो मच। और पीटीवी होम के ऑफिशियल फेसबुक पेज पे भी आप लोगों के साथ रब्ता रहता है। वीकेंड एट होम का इंस्टा पेज भी हाजिर है जिस पे आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। और ख़वातीन व हज़रात, यही वो वक्त होता है, यही वो लम्हात हैं जिनको कीमती यादें बनाकर समेटने का हुनर हम सबको आना चाहिए। ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, छोटी छोटी बातें होती हैं। मैं हमेशा ये बात कहती हूँ, हमने बड़े बुज़ुर्गों से सीखा कि वक्त किसी का इंतज़ार नहीं करता, और ये कीमती जो वक्त होता है जो अपनों के साथ आप गुजारते हैं, वही कीमती लम्हात हैं जो सुनहरी यादें बन के बाद में जब आप फ्लैशबैक में जाते हैं और सोचते हैं तो आपके चेहरे पे मुस्कुराहट आती है। देन यू थिंक कि मेरी जो ज़िंदगी अब तक की गुज़री है, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे रब के हुक्म से वो बामानी गुज़री है अपनों के साथ। तो आपका बहुत शुक्रिया हमारा साथ देने के लिए। और आज भी प्रोग्राम में आपके फेवरेट सितारे हमारे साथ मौजूद हैं। किचन सेगमेंट की तरफ बढ़ते हुए वीकेंड एट होम की फैमिली मेंबर शेफ़ माजिबीन है, उनको पहले वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सुंदस कैसी हैं? बिल्कुल ठीक, अल्लाह का शुक्र। माजिबीन, क्या हालात हैं किचन के, बताइए। किचन के बहुत अच्छे हालात हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम जो 3 डिशेस बनाएंगे, ड्रिंक जो बनेगी ब्लू लगून, ठीक है, नीले पानी की झील, और एक आइलैंड है ख़ास, ये वहाँ से रिलेट करता है ये जो ड्रिंक है। हाँ। और ये बहुत फेमस है यहाँ पे। ये एक फिल्म भी बनी थी इसके नाम की, भी मैं डॉक्टर फरजीन मलिक साहिबा और हुमा ख्वाजा साहिबा से दोनों से पूछूंगी। साहिबा तो ऐसे लगा दिया अभी दोनों ने ना मुझे आके उठ के मारना शुरू कर दिया। अच्छा जी, अगला। हाँ जी। उसके अलावा जो नेक्स्ट हम बनाएंगे हनी चिली चिकन विंग्स है, और चिकन चाउमीन हम बनाएंगे। एक्सीलेंट, बहुत मज़ेदार। और खुशबू मुझे चाउमीन क्योंकि उबाले में है तो बहुत आ रही है, तो इसलिए मैं जा रही हूँ आपको छोड़ के इस वादे के साथ कि दोबारा आऊँगी, आप बनाना शुरू करें। अच्छा जी, पहली मेहमान हो, बिल्कुल भी नहीं मेहमान है, वीकेंड एट होम की फैमिली मेंबर है, हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर फरजीन मलिक साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। हाँ, वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चाल है? बिल्कुल ठीक, हाउ आर यू? आई एम फाइन, लुकिंग वेरी नाइस। मेरा ख्याल था कि आप ना वो जो बहुत बने सवरे वाले कपड़े उनमें ही प्यारी लगती हैं, मगर आप तो प्लेन में भी बहुत अच्छे लगती हैं। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। विंटर्स कॉलिंग, लेकिन मेरी इंस्पिरेशन एक तो आप है, लेकिन जो सामने बैठी हुई है ना वो हाँ, है, वो भी बहुत अच्छी लग रही हैं। ये क्योंकि स्टाइल आइकॉन है। हाँ, और ये मैं नहीं कहती हूँ, चले मैं तो अगर मैं इधर बैठी हूँ और आपको लगे कि मैं एंकर हूँ और मैंने इनकी तारीफ करनी, नहीं। एज अ व्यूअर, एज अ फैन, एक मद्दा होने की हैसियत से हुमा ख्वाजा इज़ अ ट्रेंड सेटर और म्यूज़िक की दुनिया का एक ऐसा जाना माना हुआ नाम कि आई स्टिल रिमेंबर द टाइम कि जब हुमा ने गाने का आगाज़ किया था तो अपनी इनफरादियत की वजह से लोगों के दिलों में घर किया। इनकी बबलीनेस, इनकी आज़ी, इनके सारी, और अल्लाह ताला ने जो इनको खूबसूरत आवाज़ है, द एनर्जी शी हैज़, so it's a whole I think एक inspiration for all of us. So we have with us none other than Huma Khwaja. अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। इतने ज़्यादा ब्यूटीफुल इंट्रो के बाद I think I am like speechless. You have left me speechless. I love your work. I love you as well. We all love you. आपकी आवाज़, आपके गाने and your styling from day one. It's a little peculiar. It's little different, थोड़ा सा अलग। खूबसूरत है, मुनफरिद भी it's not peculiar. I think it's really nice. It's very stylish. हाँ। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया हुमा। और ख़वातीन व हज़रात, डॉक्टर साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। और देखें, सेहत की जब बात आती है ना तो मैं आप हम सब रिलेट सेहत के मामलात के साथ करते हैं। और डॉक्टर साहिबा, मौसम तो कुछ ऐसा हुआ है सर्दी का कि मैं कहती हूँ कमरे से बाहर निकलने का दिल नहीं करता। लेट असाइड कि आपने कुछ करना हो, लेकिन मजबूरी होती है आपने काम की वजह से या जो भी कमिटमेंट्स हों। आज हम बात ज़रूर करना चाहेंगे, हुमा आई एम श्योर आप भी
बीच में गुफ्तगू में ज़रूर मैं चाहूँगी शामिल Yeah, हो। yes, जंक of फूड course. के हवाले से हम बात करेंगे हाँ, आज। हम जंक फूड के हवाले से बात कर रहे हैं कि आजकल जंक फूड का बहुत ज़्यादा ट्रेंड हो गया, और जो आप कह रहे हो घर के अंदर रहने को दिल चाहता है रज़ाई के अंदर दबक के, और फिर आपको मुख्तलिफ जो साइट्स हैं वहाँ से पैगाम मौसूल हो रहे होते हैं कि रात के 12 बजे के बाद अगर आप खाना शुरू करेंगे तो आपको अचानक जन्नत मिल जाएगी। तो वो वाला सीन काफ़ी चल रहा होता है। तो मैंने सोचा कि हम बाकायदा एक फ़ास्ट फूड के ऊपर प्रोग्राम करें, क्योंकि उसके नेगेटिव इम्पैक्ट्स होते हैं और हमारी नई जनरेशन पे हो रहे हैं, और मुझसे बर्दाश्त नहीं होता। बिल्कुल ऐसे ही। और हुमा, मुझे याद है हमारे बचपन में, वी रिमेंबर, एटलीस्ट मुझे तो ये याद है कि हम घर का खाना Absolutely. सवाल ही नहीं पैदा होता। Absolutely, बेकरी से सवाल ही ये कोई- पैदा नहीं होता। हम 1680 की नहीं बात कर रहे हैं बिल्कुल हाँ भी। जी, ऐसा कुछ नहीं है। ऐसा कुछ नहीं, रेस्टोरेंट सब कुछ था। हाँ ठीक है, टेक अवेज का या इस तरह से होम डिलीवरीज का इतना रिवाज अभी नहीं था। नहीं था, बट आई बिल्कुल। डोंट रिमेंबर कि हम बाहर से इतना खाएं। मी नीदर, क्योंकि ऐसा होता था कि वो एक ट्रीट होती थी। हाँ, आप बाहर जाएंगे, ट्रीट है, वीकेंड पे एक दफ़ा अम्मी अब्बू भाई कजन के साथ चले गए। हाँ। अदरवाइज गो टू स्कूल और कॉलेज, कम बैक एंड घर का खाना है, सिंपल एज दैट। ऐसा ही बिल्कुल बिल्कुल। और एक और चीज़ मैंने नोटिस की, जो हमारी फिजिकल एक्टिविटी होती थी, लाइक आई यूज्ड टू बी लाइक इन अ बास्केटबॉल टीम। हाँ, yes. मेरा भाई बाहर रोड पे क्रिकेट खेल रहे हैं Yes. लड़के। अब मैं अपने छोटे नेफ्यूज़ को देखती हूँ, लेट अलोन पाकिस्तान, इवन कनाडा और यूएस वालों को भी, एवरीबडी इज ऑल अबाउट PS, टीवी एंड फोन। बिल्कुल। तो फिजिकल कोई एक्टिविटी ही नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल डॉक्टर साहब, आप ये बिल्कुल आई टोटली अग्री विद हर। और फिर जंक फूड आप साथ खा रहे हैं और आप Yeah. उस फिजिकल एक्टिविटी नहीं कर रहे, बर्न आउट नहीं कैलोरी कर रहे, तो बिल्कुल ही जुल्म है। बिल्कुल जुल्म है। देखिए, एक तो सबसे पहली चीज़ के एक चीज़ के अंदर होती है कैलोरीज और न्यूट्रिशन। हम दो बात करते हैं जब हम जब हम डाइट के मुतालिक बात करते हैं। अच्छा, अब इसमें डेंस कैलोरीज हैं। डेंस कैलोरीज का मतलब होता है कैलोरीज जिनका कोई फ़ायदा नहीं, ठीक है। और न्यूट्रिशन कख नहीं, बल्कि आपके लिए डेट्रीमेंटल न्यूट्रिशन ठीक है। तो ये दोनों आपको 2 स्टेप्स बैकवर्ड्स ले जाती है। एक और बात इसके बारे में ये है कि चूंकि ये फूड जो होता है ये फटाफट आपको शुगर स्पाइक देता है, तो क्योंकि इसके अंदर मैदा जात और चीज़ें इतनी होती हैं कि आपको एक फीलिंग ऑफ रिवॉर्ड आपके ब्रेन को जाता है, तो फिर आपका ब्रेन ना वो थोड़ी देर बाद फिर वही रिवॉर्ड मांगना शुरू हो जाता है। मसलन ये कि अगर आपने पिज़्ज़े पे हाथ साफ कर लिया तो आपका 2 घंटे बाद दिल चाहेगा कि आप फिर नूडल्स खाएं या कोई और चीज़ खा लें, लेकिन कम से कम घर के बने हुए शलजम वगैरह बिल्कुल ना खाएं। बिल्कुल ना खाएं। ठीक है, तो उससे एक चीज़ की दूरी जो है ना वो ब्रेन क्रिएट कर लेता है, बिकॉज इट इज़ गेटिंग अ रिवॉर्ड फ्रॉम दीज थिंग्स। अच्छा, अब इमीडिएट चीज़ें क्या होता है कि जैसे ही जब आप ये खाते हो तो आपका शुगर लेवल बढ़ जाता है। ठीक है। जब आपकी शुगर स्पाइक आती है तो आपकी आंखों पे असर होता है, आपकी नर्व्स पे असर होता है, और आपकी किडनीज पे असर होता है। ये 3 चीज़ें, जैसे डायबिटीज़ में नहीं हम बोलते कि डायबिटीज़ की कॉम्प्लिकेशंस आंखों के ऊपर, नर्व्स के ऊपर और किडनीज के ऊपर हैं, और हार्ट के ऊपर, ये 4 चीज़ें एकदम अफेक्ट होती हैं। डाइजेस्टिव सिस्टम का अभी हम बात नहीं कर रहे, हम अभी सिर्फ ये बात कर रहे हैं कि अभी आपके पेट के अंदर गया और आपकी ज़बान से ही जब गुजरना शुरू हुआ तो शुगर स्पाइक आ गई, साथ ही आपकी इंसुलिन निकल आई, आपके पैनक्रियास पे बोझ पड़ा, इंसुलिन निकली, और उसके बाद जब ये 2-3 दफ़ा अमल रहा तो आपको इंसुलिन रेजिस्टेंस शुरू हो जाएगी, जिसकी वजह से आप ना सिर्फ मोटापे यानी कि वेट गेन का शिकार होंगे, बल्कि और भी बहुत सारी चीज़ों का शिकार हो जाएंगे। बिल्कुल ठीक। अब डॉक्टर साहब, सर्दियों के अंदर भूख भी लगती है ऑब्वियसली, एंड 6 बजे एक तो दिन छोटे हो रहे हैं, रात लंबी हो रही है। हमारा एक तो मैं ना ये इसका सर्दियों की भूख के क्वेश्चन से बहुत तंग आ I know. वो हर प्रोग्राम में मुझसे पूछते हैं सर्दियों में डॉक्टर साहब क्यों भूख लगती क्योंकि है? मुझे खुद कल रात को 12 बजे भूख लग रही थी और इनकी शक्ल मेरे जाए। यू गेट हंग्री आउट ऑफ बोर्डम। Out of boredom. इतने बोर हो रहे होते हैं, और क्योंकि बाहर निकलने के लिए कोई आपके पास एक्टिविटी नहीं है। ऐसा ही है यार 6 तो मुंह बजे 7 चलाएं बजे फिर, सब है ना? अंधेरा हो गया है, तो ऐसा ही चलो है। मुंह चलाएं। एक्चुअली में इट इज अ Out of हॉबी boredom. कि और कुछ है नहीं तो चलो भी आप मूवी देखें। डॉक्टर साहब, बताओ अब किस तरीके से हम अपने मील्स को प्लान कर सकते हैं, कोई आप टिप्स देना चाहें? जी, टिप्स मैं आपको बिल्कुल दूंगी, लेकिन पहले मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि इन फास्ट फूड के अंदर ना सिर्फ ट्रांस फैट्स ज़्यादा होती हैं, और ये ट्रांस फैट्स 215 में एक स्टडी हुई थी, उसमें पता लगा कि ये ट्रांस फैट्स एस्थमा के मरीजों को भी ट्रिगर कर देती हैं, Okay. और उनके अंदर फिर वो जो उनके जो हो जाता है उनका ज़्यादा फिट की फॉर्म में आ जाता है, वो शुरू हो गया था। बच्चों में पता नहीं लगता था कि क्यों हो रहा है, पता लगा कि बर्गर्स ट्रांस फैट्स में तले हुए हैं, इसलिए ये सब कुछ हो रहा है। नंबर 1। नंबर 2 कि इसके अंदर सॉल्ट बहुत ज़्यादा होता है। Okay. जब सॉल्ट बहुत ज़्यादा होता है तो क्या होएगा, वाटर रिटेंशन, और जब वाटर रिटेंशन होएगी ज़्यादा तो इसका मतलब है कि आपके हार्ट को ज़्यादा काम करना पड़ रहा है कि आपके ब्लड प्रेशर को मेंटेन करे, फिर ब्लड प्रेशर भी आए होगा और आगे स्ट्रोक वगैरह के चांसेस बढ़ जाएंगे। ठीक। एक और बात मैं आपको बताऊं कि इनके अंदर
خون کو ذرا گاڑھا کرنے کی ایک چیز والا سین ہو جاتا ہے ان کے کھانے سے، جس کی وجہ سے لوگوں کے اندر کئی دفعہ سٹروکس کے چانسز جو بہت فاسٹ فوڈ کے عادی ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ ہو جاتے ہیں۔ ایک امپورٹنٹ چیز، مینٹل اینڈ لرننگ امپیئرمنٹ۔ اب کھا تو ہم برگر رہے ہیں، خوشی بھی ہو رہی ہے بچوں کو، لیکن مینٹل اور لرننگ امپیئرمنٹ کہاں سے ہو گئی؟ کیونکہ ہمارے پاس صحیح آئلز نہیں جا رہے، جو آئل جس میں والنٹ ہو گئے یا اولیو آئل ہو گیا یا سرسوں کا تیل ہو گیا یا کوکونٹ آئل، یہ ہمارے دماغ تک نہیں جا رہا جو اس کی نرشمنٹ ہے، ہمارے دماغ تک ہر وقت شوگر کا ہی میسج جا رہا ہے۔ تو اس کی وجہ سے لوگوں میں، بچوں میں کوگنیٹو سکلز، ان کی لرننگ ایبیلٹیز کم ہو جاتی ہیں، اور اس کے علاوہ بوڑھوں میں الزائمرز اور پارکنسنزم کا چانس زیادہ دیکھا۔ اگر میں ڈاکٹر صاحب یہ کہوں تو غلط تو نہیں ہوگا، یا میری اصلاح کیجیے گا، کہ ایون بچوں میں جو ADHD ہے، بالکل اٹینشن ڈیفیسٹ ہائپر ڈس آرڈر، جو اتنے ہائپر ہوئے ہیں بچے، آپ کو یاد ہوئے گا سندر، ہم نے ایک پروگرام کیا تھا جس میں ہم نے کہا تھا کہ سالٹ اور شوگر بچوں کو نہ دیں زیادہ، فیڈروں میں ڈال کے سالٹ وہ شوگر نہ دیں، اور سالٹ بھی، کیونکہ یہ ہائپر ایکٹیویٹی کرتا ہے بچوں کے اندر۔ سو جسٹ امیجن کہ یہ چیز ایک پرپیچول چلتی جا رہی ہے، تو یہ آگے جا کے کیا کرے گی؟ نہ صرف برگرز یا فرینچ فرائز یا جو بھی چیزیں اس کے اندر ہوتا ہے، اور جنک فوڈ میں ہم اپنے سموسہ جات، فاسٹ فوڈ کی بھی بات کر رہے ہیں۔ بالکل، وہ معصوم سا سموسا جو دیکھنے میں اتنا ہے لیکن اس کے بدلے میں ایکویولنٹ ٹو 45 منٹس آف ٹریڈ مل۔ جی بالکل، یہ وہ ریلیٹ کر سکتا ہے جو کارڈیو کرتا ہے اور کیلریز کب سڑتی ہیں، تو اس وجہ سے بڑے ہیوی کانسیکوینسز ہیں ایک چھوٹے سموسے کے، سیریسلی۔ لیکن آپ کو تو میرا نہیں، آئی سی فرام ڈے ون، ڈاکٹر صاحب ابھی اگری کریں گی کہ آپ ویسی کی ویسی ہیں۔ اس کا ریزن یہ تھا کہ جس ایئر لائن سے میں تھی تو وہاں پر ویٹ مینجمنٹ رینڈم ہر وقت ہوتے تھے، اینڈ ایز پر یور BMI آئی ایم شیور یو کین ریلیٹ ٹو اٹ کہ یور باڈی ماس انڈیکس، اگر میں 5 فیٹ 4.5 انچز کی ہوں تو میرا باڈی ماس انڈیکس جو ہے وہ 65 سے اوپر نہیں ہونا چاہیے۔ اوکے، تو مجھے ہمیشہ اپنا ویٹ 62 63 ایسے رکھنا ہوتا تھا۔ تو اس کا ریزن یہی ہوتا تھا کہ اچھا پھر ہوتا ہے کہ وین یو آر لیونگ انڈیپینڈنٹ اور آپ دبئی میں رہ رہے ہیں 27 ایئرز، اور آپ دبئی ایکچولی سونے آ رہے ہیں، کبھی آپ شکاگو میں ہیں، کبھی سویڈن میں ہیں، کبھی آپ سنگاپور میں ہیں، تو اب آپ کے پاس یہ لگژری نہیں ہوتی تھی کہ گھر کا پکا ہوا کھانا ہو، لیکن اس میں بھی پھر یہ ہوتا تھا کہ میں آئی ہیڈ نیور بین، جسے کہنا چاہیے فاسٹ فوڈ کی طرف، یہ برگر شرگر کی طرف نہیں جاتی تھی، سیلڈ کھا لو، یہ کھا لو، سیریل کھا لو، اس طرح کی چیزیں کھا لو، تھوڑا سا ہیلدی۔ تو آئی آلویز یوز ٹو ٹیک کیئر آف مائی سیلف، اس لیے کہ یار کہیں ویٹ مینجمنٹ میں نہ چلے جائیں یار۔ کبھی آپ کی ہوا، سوری میں بات کو انٹرپٹ کرتے ہوئے ایک دم سے سوال ہے، کبھی ایسی کوئی آپ کی کالی کا ویٹ بڑھ گیا اور ان کو کہا آپ فلائٹ میں نہیں جا سکتے؟ بالکل، 1 month ground ہوتا تھا، دے آر ویری اسٹرکٹ اباؤٹ اٹ، آف کورس یو لوز یور سیلری، یور پرکس، یور فلائٹس، ایوری تھنگ۔ سیلری بھی گئی، مجھے تو نوکری سے نکال دیں میرے خیال میں۔ لک ہوز ٹاکنگ یار، ہاں دیکھو کون بات وہ تو فاقے کرو تب جا کے یہ ہوتا ہے، پھر بھی آپ ٹی وی پہ بہت جبکہ ابھی پاکستان موو ہونے کے بعد مجھے لگتا ہے کہ میں نے 2 kg ویٹ گین کیا ہے، کیونکہ ڈائٹ پلان چینج ہو گیا نا۔ اب وہاں پر اگر میں نے سوچا اپنے حساب کا جو بھی میرا کھانا ہے، میں نے سیلڈ لیز نکالے، یہ نکالے، ایک چکن بریسٹ نکالا، کھا لیا، ختم ہو گئی، سیریل کھا لیا۔ اب یہاں اگر گھر میں پلاؤ اور کباب ہیں تو میں نے وہی کھانے ہیں، ہاں جو پکا ہے وہی کھانا ہے۔ تو ڈاکٹر صاحب یہ کڑھائی پکی ہے یا جو بھی ساتھ میں وہ میں نے کھانا ہے۔ اب میں نخرے کروں یار میرا ڈائٹ بنوا دیں، یہ کروا دیں، تو پھر وہ عجیب ہو جاتا ہے۔ بالکل ڈاکٹر صاحب، اب یہ سموسہ جو ہے یہ بھی جنک فوڈ میں آگے، تو اور بھی کتنی ایسی چیزیں ہیں؟ بہت ساری چیزیں ہیں جو آتی ہیں، جیسے جلیبیاں وغیرہ کا ہم آرام سے استعمال کر رہے ہوتے ہیں۔ دودھ جلیبی کہتے ہیں کہ جی دنیا کی سب سے بڑی طاقت ہے اس کے اندر، اور جو ہے ہم اب یہ بات کرتے ہیں کہ بچے جب مانگتے ہیں فاسٹ فوڈ تو پلیز ایک تو گھر میں بنانا سیکھیں۔ ہمارے ایون کچن سیگمنٹ میں بھی ہم کوشش کرتے ہیں کہ کوئی ایسی چیزیں ڈالی جائیں، آپ کو تو خود پتہ ہے، جو کہ ہیلدی جو ہیں کاؤنٹر پارٹس ہوں۔ مثلاً کبھی ہم ہول ویٹ پیسٹا لے کے آتے ہیں، کبھی ہم کہتے ہیں کہ آپ برگرز اپنے گھر میں، برگرز کے جو پیٹیز ہیں وہ بنائیں، ان کو گرل، بیک یا ایئر فرائر میں کر لیں، اچھے آئل میں کریں۔ آبویسلی ایک ماں جب گھر میں دے گی یا ایک بیوی گھر میں دے گی یا ہاؤس وائف دے گی تو وہ کسی اچھے تیل میں ہی دے گی نا۔ اور اس کے علاوہ سالٹ جو ہے وہ ریٹین کر کے ایک اچھے طریقے سے، اور برین بن جو کہ براؤن برگر بن ہوتا ہے اس کے اوپر آپ رکھ کے، اس کے ٹماٹر پیاز رکھ کے، پوٹیٹو ویجز بنا کے تو پیش کریں۔ بالکل صحیح۔ اچھا اب ڈاکٹر صاحب، بیفور وی وائنڈ اپ، میں یہ چاہوں گی کہ اس وعدے کے ساتھ اس ٹاپک کو ہم آگے بھی
کیونکہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ اس پہ تو جتنی بھی بات کی جائے کام ہے. ہاں ابھی تو ہم obviously نے الرجیز اور انفلیمیشن پہ بات ہی نہیں کی, تو ہم اگلے سیگمنٹ میں انشاءاللہ پھر جس طرح جو آپ کہیں گی ہم الرجیز. لیکن کوئی ٹپ دینا چاہیں بیفور وی وائنڈ اپ؟ ٹپ میں آپ کو یہی دے رہی ہوں کہ بچوں کو عموماً فرینچ فرائز کا بہت شوق ہوتا ہے, تو یا باہر جانے کا بہت شوق ہوتا ہے, تو دونوں کی ٹپس یہ ہیں. پہلی ٹپ تو یہ ہے کہ فرینچ فرائز میں یہ ہے کہ آپ آج کل شکر کندی لیں, اس کو ویجز میں کاٹیں اور اس کو ایئر فرائر کے اوپر ذرا سا آئل لگا کے وہ بنا لیں, کیا بولتے ہیں اس کو, چپس. اس ٹھیک ہے. یا آپ نے آلو لینے تو آلوؤں کو پتلا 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 کاٹ کے آپ ان کو ہلکا سا آلیو آئل کا ایک وہ وسک دیں, وہ بڑے مزے کے بن جاتے ہیں. تو اس طریقے سے آپ بنا کے بیک کر کے دے سکتے ہیں. اور جب بچوں کو فاسٹ فوڈ کی ٹریٹ لینے کے لیے ان کو لے جائیں تو اس وقت ان کو دودھ کا ایک گلاس گھر سے پلا کے لے کے جائیں, تاکہ ان کی بھوک جو ہے وہ آدھے برگر تک ہو. اور پلیز ان کے پیچھے نہ پڑیں کہ آپ پیسے خرچ کیے ہیں تو آپ سارا برگر کھاؤ. لیٹس ڈیوائڈ اٹ امانگس دی کڈس. ویری ویل سیڈ, ویری ویل سیڈ, کہ دودھ پہلے پلا کے تاکہ وہاں سے سیب یا دودھ یا انڈا. بالکل ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ, Thank you so بہت شکریہ. اسی کے ساتھ ہم بالکل ہما کا تھینک یو نہیں کرے. ہاں ابھی پرفارم پہلے کریں گی. گانا سننا ہے. ہاں گانا سننا ہے. خواتین و حضرات, ہما خواجہ آ جائیے گا بہت ساری کلیپ میں. جی خواتین و حضرات, ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں ویکنڈ ایٹ ہوم کی پروگرامنگ. پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک لاہور سینٹر سے آپ ہمارے ساتھ, آپ کے ساتھ اور سندس جمیل کے ساتھ دیکھ رہے ہیں. اور کچن میں شیف ماجبین کی طرف بھی تھوڑی دیر میں ہم بڑھیں گے. اینڈ لیکن بریک میں بلکہ پروگرام کے آغاز سے ہمارے ساتھ ہما خواجہ موجود ہیں. اینڈ لولی پرفارمنس بریک پر جانے سے پہلے اپنے انداز سے لائیاں آئی نو, کمال. اچھا جی, اور اب پروگرام میں بریک کے بعد ہمیں جوائن کیا خواتین و حضرات, اور میں ان کو ہم ان کو سوشل میڈیا پہ بھی دیکھتے ہیں, اور بالخصوص پروگرامنگ کی بات کریں تو پرائیویٹ چینلز پہ بھی, پی ٹی وی پہ بھی. اور ہم جب ان کو دعوت دیتے ہیں تو یہ اپنا قیمتی وقت نکال کے آتے ہیں. ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں سید حیدر جعفری صاحب, میں تو ان کو حیدر بھائی کہتی ہوں, زوڈیاک کنسلٹنٹ ہیں, اینڈ the name says it all. السلام علیکم حیدر بھائی. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ, مالک کا بے انتہا کرم ہے, کروڑ شکر ہے اللہ کا. تھینک یو سو مچ. حیدر بھائی آج آپ کے اور میرے کپڑوں کا رنگ کوئی میچ کر رہا ہے؟ ایسے ہی کوئی کیمسٹری, کلرز تو ہم نے کلر تھراپی پہ بات کرنی, اس رنگ کا بھی کوئی عمل دخل ہے؟ یس ڈیفینیٹلی. بتائیے نا ذرا. دیکھیں, انسان کے ارد گرد جو چیزیں ہیں, اللہ نے جب انسان کو فیصلہ کیا کہ اس نے زمین پہ بھیجنا ہے اور اس نے یہ طے کیا کہ انی جاعل فی الارض خلیفہ, تو انسان کو جو چیز چاہیے تھی وہ انسان کے آنے سے پہلے زندگی اس زمین پہ اتار دی. ٹھیک. اور اسی میں آپ کے کلرز جو ہیں وہ بیسیکلی ہوتے کیا ہیں؟ کلرز انرجی کی ڈپیکشن کا نام ہے. یعنی ہر آپ کے ہورائزن میں ڈفرینٹ انرجیز ہیں, وہ آپس میں انٹرمنگل کرتی ہیں اور شیڈز بناتی ہیں. آپ کے جو ڈریس ہے, آپ کا ہورائزن ہے, وہ ایک خاص قسم کی انرجی کو ابزارب کرتا ہے اور باقی کو جو ہے وہ باہر نکالتا ہے. ان انرجیز کے انٹرمنگل کرنے سے آپ کے شیڈز ڈیولپ ہوتے ہیں. اوکے. اب انسان کے گرد اللہ نے جو ہے وہ دو چیزیں رکھی ہوئی ہیں. ایک تو اس کے اپنے انرجی سینٹرز جسے ہم برین اینڈ ہارٹ نیورونز کہتے ہیں, اور ایک انسان کے گرد ایک میگنیٹک فیلڈ ہوتی ہے وچ وی ٹیکنیکلی کال اورا. اس کی اور بہت ساری ڈائمینشن ہے بٹ وی ٹیکنیکلی کال اٹ اورا. اورا جو ہے وہ انسان کو انہی نیگیٹو انرجی سے, چاہے وہ کلرز کے امپیکٹ ہوں, چاہے وہ وائس کے امپیکٹس ہوں, چاہے وہ آپ کے الفابیٹس کے امپیکٹس ہوں, وہ سارے کے ساروں کو جو ہے وہ کنٹرول کرتے. ٹھیک. اور اگر آپ کا اورا انٹیکٹ ہے تو پھر یو کین فلائی ایز مچ ایز یو وانٹ. بالکل ٹھیک. اب اورا کس کا کتنا انٹیکٹ ہے وہ کیسے پتہ چلے گا اور کیسے پازیٹیو کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں, اصل چیز جو ہے وہ اورا, میں آپ کو تھوڑا سا انسان کے اندر کا جو سینٹیکس ہے نا وہ بتاؤں. قرآن پاک کی روح سے اللہ نے جب آدم علیہ السلام کو بنایا تو بت کو سجدہ نہیں تھا. ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ فیصلہ ہوا کہ فنفخت فیہ روحی, کہ جب میں اس میں روح, امر الہی, اپنی روح اس کے اندر ڈال دوں تو پھر فرشتوں کو کہا گیا کہ سجدہ کرنا. اور پھر اسی طرح انسان کو شباہت سرور انبیاء کی سے بنایا گیا, اور رسالت مآب کا امپیکٹ انسان کے اندر ہے. اور اب جب ہم نمبرز کی بات کریں, تھوڑا سا ایگزیمنن بات کر کے پھر آگے چلتا ہوں. جب ہم نیومرولوجی کی بھی ساتھ نیومرولوجی کی بات کو کہ دیکھیں نا, اللہ اور رسول کے اعداد ہر انسان کے اندر موجود ہیں, چاہے وہ مانتا ہے چاہے نہیں مانتا, چاہے وہ کسی ریلیجن سے ہے چاہے نہیں ہے.
بحیثیت انسان اس کے اندر یہ امپیکٹ ہے، کیونکہ اللہ کے اعداد ہے 12، 66، 6 اور 6 12، کائنات پہ یہ 12 حکومت کرتا ہے۔ کہیں بھی آپ کو سورینٹی نظر آئے گی ٹائم اور سپیس دونوں میں، تو آپ کو 12 ضرور نظر آئے گا۔ ٹائم قرآن پاک میں 2 جگہ ہے، ہم نے طے کر لیا مہینے 12 ہوں گے، اور ایک اور جگہ ہے کہ اللہ کے نزدیک تو مہینوں کی تعداد 12 ہے، یعنی ٹائم اس میں بند ہے۔ دوسرا وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الْبُرُوجِ، قسم ہے آسمان کی کہ جس میں ہم نے برج بنا دیے، برج بھی 12 ہیں۔ اور چونکہ شباہت سرور انبیاء کا امپیکٹ ہے، تو رسالت مآب کے اعداد ہیں 92، 9 اور 2 11۔ 11 جو عدد ہے وہ کائنات میں رولنگ کا عدد ہے، پوری کائنات کی ایگزیکیوشن چاہے کوئی مانے یا نہ مانے، وہ ایگزیکیوشن اسی سے ہوتی ہے۔ اگر میں آپ کو ایک نمبر کی بات کرتا ہوں جو بہت کامن ہے تمام ویدک میں، ویسٹرن میں، ہر جگہ، اس کو اینجل نمبر کہتے ہیں، لیکن اس کے اوپر بعد میں بات کرتا ہوں اسے۔ یہ جب دونوں امپیکٹ یعنی 12 اور 11 کو مکس کریں تو 23، 23، 2 + 3 5، تو انسان کے اندر جو 5 سینسری سسٹمز ہیں، دیٹ از دی مرجر آف گاڈ اینڈ دا رسالت مآب۔ بالکل صحیح، بالکل صحیح۔ اچھا، چونکہ حیدر بھائی ٹائم کم ہے، میں چاہتی ہوں کہ مختصر سے ہم جواب یہ نہیں میں چاہوں گی، لیکن اوبویسلی ہم نے ٹائم کو دیکھتے ہوئے تاکہ سوالات زیادہ ہو سکیں اور پھر جواب اس حساب سے۔ اوکے، ناؤ نیورولوجی کی طرف اب ہم آتے ہیں۔ 9 نمبر ہوتے ہیں ٹوٹل میکسیمم پوری دنیا میں جہاں بھی کہیں سویلائزیشنز ہیں، جہاں بھی کہیں کیلکولیشن کا سسٹم ہے، گنتی 9 سے آگے نہیں گئی۔ اوکے، اس کا مطلب ہے کہ دیر از ون پاور، کوئی بھی جو ہے وہ دنیا کو جو چلا رہا ہے، ہم تو جس کو مانتے ہیں وہی، وہ اس کائنات میں رولز ڈیفائن کر چکا ہے۔ کسی بھی سویلائزیشن میں گنتی کسی بھی چیز میں، جیسے میں نے کہا نا کہ ٹائم 12 میں بند ہے، اسی طرح گنتی 9 تک رک گئی۔ بالکل ٹھیک۔ اور اس میں پوری دنیا میں اگر 7 ارب 8 ارب 8.5 ارب لوگ ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ 9 سیگمنٹس میں ڈیوائیڈڈ ہے۔ اوکے اوکے، انہی کے مطابق ان کی لائف کو چیک کیا جاتا ہے، انہی کے مطابق ان کے نمبرز کو دیکھا جاتا ہے۔ بالکل۔ نمبر آپ کس طریقے سے، فار ایگزامپل 4 فروری کسی کی پیدائش ہے، ایک نمبر آپ کو میں بتاتا ہوں جو آپ کی زندگی میں سب سے زیادہ پاورفل ہوتا ہے، سب سے زیادہ امپیکٹ، یعنی کائنات کی ایگزیکیوشن سے جو نمبر جڑا ہوا ہے وہ ہے اینجل نمبر۔ اوکے، اینجل نمبر کو کیلکولیٹ کرنے کا جو طریقہ ہے وہ ویدک میں ڈیفرنٹ ہے تھوڑا سا، چائنیز میں ڈیفرنٹ ہے تھوڑا سا، ویسٹرن میں ڈیفرنٹ ہے، لیکن جب ہم اس کو دیکھتے ہیں اور انرجیز کے پیٹرنز کو دیکھتے ہیں تو وہ تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہے، لیکن تقریباً ملتا جلتا ہی ہے۔ اس میں اس کی کیلکولیشن کی جو ہے وہ چیزوں میں اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن اس کو جو ہے وہ جہاں سے اس کو ایکسٹریکٹ کرنا ہے وہ سیم ہے۔ وہ پوری دنیا کی کوئی بھی سویلائزیشن ہے اس میں 11 سے ایکسٹریکٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور 11 سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نمبر ہے، اور اس میں سے جب ہم اس کو نکالتے ہیں تو آپ کا اینجل نمبر بنتا کیا ہے؟ آپ کی ڈیٹ آف برتھ، ٹھیک ہے، آپ کا منتھ، آپ کی ایئر، اوکے، 2 نمبر آپ کی ڈیٹ کے، 2 نمبر آپ کے مہینے کے، اور 4 نمبر آپ کے ڈیجٹ کے، 8 ڈیجٹ جو ہے نا، ان 8 ڈیجٹ کو سم اپ کرتے ہیں سنگل ڈیجٹ تک۔ اوکے، فرض کیا آپ کا جو ہے، جیسے آپ نے کہا کہ جی 8 نمبر جو ہے وہ کسی کا سم اپ لائف جو ہے نا اس کو سم اپ کر 4 کے فروری 1990، اب بتائیے فار ایگزامپل 4 فروری 1990، تو یہ جو ہے وہ 6 ایک 7 بنے گا نا ٹوٹل سم اپ کر کے۔ کیسے بنا؟ 4 جمع 2 6 اور 1990 یعنی 9 اور اس کو 0، یہ 7 بنے گا۔ 7 کو 11 میں سے آپ مائنس کریں گے۔ مجھے 7 کی نہیں سمجھ آئی، مجھے فروری تک تو آ گئی، 6 تک آ گئی، 6 تک آ گئی، 6 تک آ گئی، کیسے ہوا؟ 6 کے ساتھ آپ نے جو ہے وہ ایک جمع کیا، 7 ہو گیا۔ 1990 کا ایک جمع کیا، 1990 میں سے 9 اور 9 18 9 ہو گیا، 9 میں 0 جمع کیا، پھر وہ 9 رہ گیا، جی، اور ایک اور جمع کیا تو پھر اس کو ایک جمع ہو گیا 10، تو وہ 6 کے ساتھ 1 آئے گا تو 7 آ جائے گا۔ اچھا، 0 از آلویز، ہمیشہ ہمیں نکالنا پڑے آپ اس کو میرا میتھس میں نا سی آیا ہوا تو یہ تو سر کے اوپر آپ کو آگے سمجھ بس ٹھیک ہے۔ اچھا، اس کو 7 کو آپ 11 میں سے تو مائنس کر 19 لیں، کے 19 10 بن گیا، اور اس کے بعد 90 جو ہے وہ 19 اور پھر 0 ہو گیا، 0 تو سارے زیروز نکالیں گے تو اینڈ میں 1 ہی 1 بچتا ہے، تو اس 1 کو ہم نے 6 کے ساتھ ایڈ 6 کیا، کے ساتھ ایڈ آن کر لیا، یعنی 7 بن اچھا جی، اب آگے 7 کو 11 میں سے مائنس کر لینا، ہمیشہ 11 میں سے، ہمیشہ 11 میں سے۔ چائنیز بھی یہی کرتے ہیں، جو ہے وہ انڈینز بھی یہی کرتے ہیں، سارے کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ ہم اس کو لیبلنگ کر دیتے ہیں رسالت مآب کے ساتھ، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ کائنات میں جو اصل طاقت ہے وہ کون ہے۔ 11 میں سے جب آپ نے مائنس کیا تو آپ کے پاس ایک نمبر آ گیا، ٹھیک ہے۔ آپ نے 11 میں سے 7 کو مائنس کیا تو آپ کے پاس جواب آ گیا 4، ٹھیک ہے۔ 4 از یور اینجل نمبر۔
ओके, अब आपका कोई डॉक्यूमेंट है जिसमें आप चाहते हैं कि जिसमें आपको ब्लेसिंग्स मिलनी चाहिए, उसके ऊपर अब नंबर्स की बात करें। जो एंजल नंबर है, इसकी ताकत जहां मैंने आपको बताया है कि वो रसालत माब और उस नंबर से मंसूब है, तो उसका नंबर ग्रीन होगा। अच्छा ओके, नंबर का उसका कलर ग्रीन होगा। नंबर कोई भी हो, उसको लिखना ग्रीन से। अच्छा, ग्रीन पेन से, ग्रीन पेन, ग्रीन मार्कर, ग्रीन पॉइंटर, ग्रीन कुछ भी, ठीक है, उसको अपने पेपर्स पे लिख लें। लेकिन सबसे ज़्यादा ज़रूरी, चलें सबसे अहम बताता हूँ, बाकी पेपर्स की बात में, आपको एंग्जाइटी है, आपकी सोचें मुंतशिर हैं, आपका ध्यान अपने काम के ऊपर नहीं है, आपकी जो है वो प्लानिंग डिस्टर्ब है, आप अपने बिजनेस पे ध्यान नहीं दे रहे, आपकी फैमिली में चीज़ें ख़राब हैं, एंगर मैनेजमेंट के इश्यूज़ हैं, अपना एंजल नंबर निकालिए अपनी लेफ़्ट रिस्ट के ऊपर। लेफ़्ट रिस्ट यानी आपका हार्ट और ये एनर्जी सेंटर इधर से करीब ठीक है, लेफ्ट रिस्ट के ऊपर ग्रीन पेन अपने दाएं हाथ में पकड़िए, अपनी लेफ्ट रिस्ट के ऊपर अपना एंजल नंबर लिखिए और उसको सर्कल कर दीजिए। ओके, विद इन 2 आवर्स यू विल सी कि आपकी एंग्जाइटी इज गॉन। ओके, दिस इज द प्रैक्टिकल, दिस इज नॉट द थ्योरी। करके देखिए, ये आपको बताएगा, क्योंकि एनर्जी जो है वो कोई ऐसी कोई थ्योरी, यानी आपने अगर जो है वो स्विमिंग सीखनी है तो बुक से नहीं सीख बिल्कुल सकते, ठीक है, आई एग्री। ठीक है। एनर्जी के साथ अगर आपने करना है तो एनर्जी से आपको डील करनी पड़ेगी, यानी पूरी कायनात की एनर्जी को समझेंगे तो आपको समझ आएगी कि आप कैसे कर रहे हैं। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल सही। अच्छा जी, अब हम आ जाते हैं कलर थेरेपी की तरफ, कलर्स की तरफ आ जाते हैं। मौसमी लिहाज से कलर्स का एक अमल दखल भी होता है कि नहीं? बिल्कुल होता है बताइए, इस मौसम में, जी। सर्दियों के। मौसम के लिहाज से भी कलर्स का इम्पैक्ट होता है, उसका हर बंदे के हिसाब से इम्पैक्ट होता है। यानी असल चीज़ है कि वो जो आपके अंदर का एनर्जी सिंटेक्स है, वो जब आपके होराइज़न के एनर्जी सिंटेक्स के साथ बैलेंस कर जाता है, यानी कुरान पाक में अल्लाह कहता है वज़ा अल मीज़ान, हमने मीज़ान बनाया। मीज़ान सिर्फ अमाल तोलने के लिए नहीं बनाया, इस पूरी कायनात में जो आप काम करते हैं उसको बैलेंस करके करेंगे। वो जिसे हम जो है वो आपको कहते हैं ना सिराते मुस्तकीम, जो है वो सीधा रास्ता, वो सीधा रास्ता जो है वो दरमियानी रास्ता, वो उसी तरफ जाता है कि आपके अंदर पॉजिटिविटी भी है, आपके अंदर नेगेटिविटी भी है, यू हैव टू बैलेंस इट। ओके, तो जब आप बैलेंस कर लेंगे आप कामयाब हो जाएंगे। इसी तरह जो कलर्स हैं, अब चलें 2025 की बात कर लेते हैं। मुझे एग्जांपल्स देना है हैदर भाई, ताकि लोगों को फिर एग्जांपल्स का 2025 जो है ये 2025 इसका आज बनता है 9। ओके, 9 जो है ये तरक्की का भी अदद है, कंप्लीशन का भी अदद है, न्यू स्टार्टअप का भी अदद है, और ये प्लेजेंट मूड का नंबर भी कहलाया जाता है। ओके, तो इसका मतलब है कि इसमें अगर आप ओपन शेड्स पहनेंगे, ब्राइट शेड्स की तरफ जाएंगे, थोड़ा सा अगर अपने होराइजन में और आपके ऑर्नामेंट्स में वुड का एलिमेंट थोड़ा सा ऐड कर लेंगे या क्रिस्टल्स को ऐड कर लेंगे, आपका ध्यान अपने काम की तरफ हो जाएगा, आपका जो है वो फोकस बेहतर हो जाएगा। और अभी हम ये जो एक बात करते हैं ना कि जी फलां पत्थर पहन लें, फलां चीज़ पहन लें तो पैसे आ जाएंगे, तो ऊपर से किसी ने बोरियां लेके नहीं आना होता। वो आपका विजन बेहतर होता है, आपकी सोच बेहतर होती है, आपके ब्रेन एंड हार्ट न्यूरॉन्स एक्टिवेट होते हैं, आपको जो है वो होराइजन की समझ आना शुरू हो जाती है, आपके इर्द गिर्द की चीज़ों से आप परसीव करते हैं जल्दी और आगे बढ़ते चले जाते हैं। बिल्कुल सही। कलर्स बताइए, ब्राउन, ब्लू, ब्लैक, रेड, ब्राइट शेड्स, जैसे मैंने अर्ज किया कि 2029 के हिसाब से जो है 2025 का जो नंबर 9 बनता है, इसके हिसाब से ब्राइट शेड्स जो हैं वो ज़्यादा इस वक्त पावरफुल हैं, और इसमें ख़ास तौर के ऊपर रेड, मैरून और ये जो ब्राउन के शेड्स हैं जिसमें गोल्डन, रस्ट कलर, कॉपर कलर, जिसमें फॉन कलर, यानी इस टोन को जो है ना ऑफ वाइट से लेके और मैरून तक जितनी टोन दरमियान में बनती है, यानी डार्क टैन का, डार्क टैन से हमने पहना हुआ है, आपने महागनी कलर, ये इट ऑल वर्क्स इन दिस होराइजन। बिल्कुल से। आई एम श्योर हुमा भी एग्री करेंगी। सवाल करना चाह रही हूँ कि जरूरी नहीं है कि आपने कपड़ों की हद तक ही कलर्स रखने, अपने कमरों में पर्दे, आपका होराइजन, आपका इंटीरियर, आपकी चीज़ें, यानी बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि कोई लोग जो है वो जेम्स वगैरह नहीं पहनते या नहीं पहनना चाहते, तो फिर उसके लिए ये होता है कि जहाँ पे आप आपकी जो वर्क प्लेस है वहाँ पर कोई ना कोई ऐसा कोई क्रिस्टल रख लें जहाँ पे आपका हाथ उसके ऊपर लगता रहे काम करते हुए, तो वो आपको एनर्जी देना शुरू कर देता है। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। होराइजन टॉक्स टू योरसेल्फ। बिल्कुल सही। हुमा, यू आर अ वेरी पॉजिटिव पर्सन, एंड मैंने ये देखा है कि एक तो आप चूंकि ऐसे शोबे से भी वाबस्ता रही हैं, हॉस्पिटैलिटी का ही बिल्कुल का बिजनेस है, बिल्कुल काम रहा आपका, एयरलाइन से ताल्लुक रहा, उसमें जबरन भी
اور جس کا اچھی نیت ہو وہ ساتھ مل کے کچھ اس طرح کا ہوتا ہے کہ ہاسپٹیلٹی کے بزنس میں دین یو میک اے نیم. لیکن پھر ہم نے سنگنگ کی فیلڈ میں بھی آپ کو دیکھا اس طرح. تو دین ہیو یو چینجڈ ود دا پیسج آف ٹائم؟ یہ جو ٹالرنس ہے وقت کے ساتھ ساتھ آئی ہے, یو آلویز بین لائک آئی بلیو ان کنسسٹنسی. میرا اللہ کا شکر ہے کہ دا وے آئی ہیڈ بین میں ابھی تک ویسے ہی ہوں, اینڈ یہی سب لوگ کہتے ہیں. بٹ یہ کہ ایز اے فلائٹ اٹینڈنٹ جب میں فلائٹ پر ہوتی تھی تو میرا تھوڑا سا بیہیویئر اس لیے چینج ہوتا تھا ٹورڈز مور پروفیشنلزم. اب یہاں پر اگر میں میک اپ آرٹسٹ کو حق کر لوں گی یا اس طرح سے, یار کہ تمہیں کسی چیز کی ضرورت ہے تو مجھے بتاؤ, وہاں تھوڑا پروفیشنلی آپ کو رہنا پڑتا ہوگا. بٹ ڈزنٹ مین کہ میری نیچر چینج ہو گئی ہے. میرا خیال ہے کہ میں نے اپنے آپ کو جو اپنی سیلف آبزرویشن ہے میں ویسی ہی ہوں, تو یہ ایک اچھی بات ہے. بالکل صحیح. میں نے آپ کو پرفارم کرتے ہوئے بھی دیکھا. کوئی خاص کلرز جو آپ بلو کمفرٹیبل از بین مائی فیوریٹ ہے نا؟ ہاں, بلو از اے ویری ارتھی کلر اینڈ دا براؤن اسکائی اینڈ دا سینڈ ہے نا, دے آر مائی فیوریٹ کلرز. بالکل. بلو از ویری بلو جو دیکھیں نا آپ ہورائزن کو دیکھیں تو میں آپ کو جو ایلیمنٹری زوڈیک کی بات کر رہا ہوں تو 4 ایلیمنٹ ارتھ وینڈ فائر واٹر, ہر انسان کے اندر یہ ایلیمنٹس ہوتے ہیں. اس کے نمبرز, اس کی برتھ, اس کا ہورائزن, اس کی ایون برتھ پلیس وہ میٹر کرتی ہے کہ اس کے اندر جو ہے اس کا اورا کس چیز کے ساتھ سنکرونائز ہوگا. ٹھیک. اور بلو کی جہاں پہ بات ہے, بلو از اسپرچولی ریلیٹڈ ٹو مولا کائنات امام علی علیہ السلام, اور یہ جو ہے یہ فلوئنسی کا کلر مانا جاتا ہے. یہ جو ہے یہ سودنس کا سودنگ امپیکٹ دیتا ہے. یہ جو ہے یہ آپ کے فلو کا کمیونیکیشن کا کلر مانا جاتا ہے. یعنی ہر چیز کی اگر میں ایک چیز کی بات کرنا شروع کر دوں تو اٹس اینڈ لیس. بالکل ایسا ہی ہے. تو ہاں وقت کا لیکن یہ ہے کہ اس میں ہر کلر اور ہر شیڈ, یعنی مطلب ہم اس وقت ہزاروں شیڈز ہیں ہمارے ارد گرد, ہر شیڈ کا اپنا مطلب ہے, ہر نمبر کا اپنا مطلب ہے, ہر چیز کا اپنا اپنا. یعنی آپ سمجھ لیں کہ جس نے کن کہہ کے اس کائنات کو بنایا ہے اس نے کتنا کمپلیکس سسٹم بنایا ہے, سسٹم ود ان دا سسٹم. یعنی میری پوری باڈی کا اپنا سسٹم ہے, اس کے اندر میرے ووکل کورڈز وائس جنریٹ کر رہے ہیں, آنکھوں کے اندر اپنا سسٹم ہے. ہر ایک کی ڈرائیونگ فورس کو ہر ایک چیز جو ہے وہ ڈپیکٹ کر رہی ہوتی ہے. لیکن ایک چیز جس کو ہمیں ماننا پڑے گا کہ جو نیچے نے کہا تھا مائی امپرفیکشن میکس می ہیومن, تو ہر انسان ہر چیز کو کیٹر نہیں کر سکتا. بالکل ایسا ہی ہے. ہم یہ نہیں کر سکتے کہ ہم ہر چیز کو ٹھیک کر لیں, پرفیکشن نہیں آ سکتی. بالکل ٹھیک. امپرفیکٹ رہتے ہوئے اس کو بہتر یوز کیا جا سکتا. بالکل صحیح. اور خواتین و حضرات یہی تو زندگی کا ہنر ہے کہ جو ہم نے سیکھنا ہے کہ زندگی کی آخری سانس تک آپ سیکھتے رہیں. سیکھنے کا عمل جاری و ساری رہے گا. پرفیکشن تو انسان میں آ بھی نہیں سکتی اور یہ سوچنا بھی نہیں چاہیے. آپ سیکھتے رہیں, اپنے آپ کو بہتری کی طرف گامزن کرتے رہیں, اور ایک رول ماڈل کی حیثیت سے اپنے بچوں میں بھی یہ ہنر اور صلاحیت ضرور ٹرانسفر کریں. تھینک یو سو مچ حیدر بھائی, بہت شکریہ. خواتین و حضرات بات چیت کا سلسلہ بالکل جاری ہے. جی خواتین و حضرات ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ویکینڈ ایٹ ہوم کی پروگرامنگ پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک لاہور سینٹر سے آپ دیکھ رہے ہیں. کچن سیگمنٹ میں شیف ماجبین موجود ہیں اور پروگرام کے آغاز سے ہمارے ساتھ موجود ہے the very talented and we all personally love her and adore her ہما خواجہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. لیکن بریک کے بعد ہمیں جوائن کیا ہے اور بڑی خوشی ہوتی ہے اور ہمارے لیے باعث فخر ہے کہ پاکستان میں جتنے پاکستانی ہیں اپنی اپنی مخصوص فیلڈ میں, اور پھر سپورٹس کی بات کریں, ایسے ایسے سپورٹس کہ جن کا ہم ذکر سنا کرتے تھے کہ بیرون ملک اس طرح کے سپورٹس کھیلے جاتے ہیں. کاش ہمارے ملک میں بھی یہ شعور بیدار ہو کہ سپورٹس میں پاکستانی بین الاقوامی سطح پہ نمائندگی کریں. تو دیکھیں الحمدللہ پاکستان میں اب ایسے ایسے ہمارے نوجوان آ چکے ہوئے ہیں جو پاکستان کی نمائندگی ان میدانوں میں کھیل کے کر رہے ہیں اور پاکستان کا نام روشن کر رہے ہیں کہ وی آر سو پراؤڈ آف دیم. ایک ایسی ہی مہمان شخصیت جن کو میں کہہ رہی ہوں ہم مہمان یہ نہیں ہیں بلکہ میں نے ان کو آفر کہا کہ ہم آپ کے مہمان ہیں, ہم آپ کے ٹی وی لاؤنج میں آئے ہیں, آپ نے ابھی تک ہمیں چائے پانی نہیں پوچھا کیوں. تو خواتین و حضرات we have with us none other than we are so proud of محسن نواز. he needs no introduction. محسن نواز کی بات کریں تو پاکستان کی بین الاقوامی سطح پہ نمائندگی کرتے ہوئے گولڈ میڈلسٹ, لانگ رینج ایف کلاس شوٹر, بے شمار اعزازات سے نوازا گیا. اللہ تعالیٰ نے ان کو بے پناہ عزت سے نوازا گیا اور ان کی عاجزی اور انکساری جس کی وجہ سے یہ آپ کے دلوں میں راج کرتے ہیں. we have with us محسن نواز. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ. چائے پانی نہیں آپ نے ابھی تک ہم سے پوچھا؟ ویٹ کر رہے ہیں ہم لوگ, ویٹ کر رہے ہیں. خواتین و حضرات محسن نواز کی اچیومنٹس آپ سب کی نظر.
Mohsin Nawaz, Pakistan. ख़वातीन नौज़ात हमारे साथ इस वक्त मौजूद है मोहसिन नवाज़ एंड मैं आपका जब वो अनाउंसमेंट्स और मेडल्स मिल रहे थे आपको आई वॉज गेटिंग द गूज बम्स। ये जो ग्रीन ब्लेज़र है ये पहन के पाकिस्तान की बैनुल अक़वामी सतह पे नुमाइंदगी करना और फिर आपको आपके मुल्क की वजह से जो शनाख्त मिलती है, मोहसिन कैसा लगता है ये बताइएगा। सबसे बड़ी जो फ़ख्र की बात है पाकिस्तान के लिए, पिछले 10 या 15 साल के अंदर जितनी भी स्पोर्ट्स की डोमेन में टीम्स हैं या इंडिविजुअल्स हैं, उसमें सबसे ज़्यादा परफॉर्मेंस जो है उसमें हमारी पाकिस्तान लॉन्ग रेंज राइफल एसोसिएशन की टीम ने दी। वेरी गुड। 2023 में हमने गोल्ड मेडल लिया और 2024 में हमने ब्रॉन्ज मेडल लिया विद 11 इंडिविजुअल मेडल्स। एक्सीलेंट। ये पाकिस्तान की हिस्ट्री में फ़र्स्ट टाइम हुआ है कि इस डोमेन में पाकिस्तान इंटरनेशनली जाके 22 ममालिक में परफॉर्मेंस दे। और सबसे जो इसमें फ़ख्र की बात वो ये है कि जो दुनिया की टॉप मोस्ट टीम कंसिडर की जाती हैं, जैसे यूएस टीम है, वो उनका जो था वो सिल्वर मेडल था और हमारा ब्रॉन्ज मेडल था, और हमारा स्कोर जो था वो सेम था। ओके। सेम स्कोर में एक वीक काउंट की बैक की वजह से हमारा ब्रॉन्ज मेडल हो गया। ये बताने का आपको मकसद ये है कि ये वो टीम्स हैं जो सारा साल इस चीज़ की प्रैक्टिस करती हैं। बिल्कुल ठीक। और हमारे पास पाकिस्तान में एक लिमिटेड फैसिलिटी होते हुए, इन चीज़ों को देखते हुए आप जो उतनी प्रैक्टिस नहीं कर पाते और आप फिर जाके इंटरनेशनल ग्राउंड्स में एक वर्ल्ड रैंकिंग की परफॉर्मेंस दे रहे हैं, तो वो तो बाकमाल बात है। तो इसमें जो पाकिस्तान की टीम की अब जैसे 2023 में हमारे 6 इंडिविजुअल मेडल्स और ये फिर 11 इंडिविजुअल मेडल्स इंक्लूडिंग टीम मेडल, तो जब आपका 22 मुल्कों में जब वो आपका नाम अनाउंस करते हैं तो फिर तो आपको जो फीलिंग आती है, जो जज्बात होते हैं, वो आप बयान नहीं कर सकते। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल सही, अनडाउटेडली। मैं अपनी ऑडियंस के लिए भी ज़रूर ज़रा सादा ज़बान में समझने के लिए, हम लॉन्ग रेंज शूटिंग की बात करते हैं, एफ क्लास लॉन्ग रेंज शूटिंग, सादा ज़बान में समझाते हुए कि ये कितनी रेंज इसकी होती है, व्हाट इज़ इट, थोड़ा सा ज़रा समझाते हुए, इसका डिस्टेंस कितना होता है शूटिंग का एंड एवरीथिंग। एफ क्लास लॉन्ग रेंज शूटिंग जो डिसिप्लिन है ये जनरली 700 to 1000 यार्ड्स होता है। ओके। और आपने 700 फिर 800 900 1000 यार्ड पे डिफरेंट रेंजेस पे फायर करना होता है। इसमें आपने पेपर टारगेट में इनर जो सर्कल है 10 रिंग्स, उसमें सारी बुलेट प्लेस करनी है। और सबसे जो इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि आप जब इस रेंज पे होते हैं, जब आप शूटिंग कर रहे होते हैं, कोई आप गैजेट नहीं यूज़ कर सकते। आपने ख़ुद से अपनी सारी कैलकुलेशन करनी है, विंड रीडिंग करनी है, वेदर को स्टडी करना है, विंड को स्टडी करना है, विंड की डायरेक्शन देखनी है, विंड की स्पीड देखनी है, फिर आपने बैलिस्टिकली अपने सारे इक्विपमेंट को देखना है। देयर आर नंबर ऑफ़ वेरिएबल्स जो आपने इन चीज़ों को देख के फिर जाके ये आपको परफॉर्मेंस मिलती है। बिल्कुल ठीक। अब अगर मैं गलत नहीं हूँ, मेरी सलाह, डू करेक्ट मी इफ़ आई एम रॉन्ग, महंगा शौक है और फिर अगर आप इसको पैशन बना लें और फिर टीम का हिस्सा बन जाएं, देन आपने पाकिस्तान की नुमाइंदगी भी करनी है, तो हर कोई इसको अफोर्ड कर सकता है या नहीं कर सकता? इसको समझने की ज़रूरत है कि पूरी दुनिया में जितनी भी स्पोर्ट्स हैं, पूरी दुनिया में जितनी भी एडवर्टाइजमेंट और मार्केटिंग होती है या कॉर्पोरेट जो कंपनीज़ हैं, जो मल्टीनेशनल कंपनीज़ हैं, वो अपनी ब्रांडिंग स्पोर्ट्समैन के साथ करती है। ठीक है। पूरी दुनिया में कॉन्सेप्ट है। इसकी वजह क्या है? उनकी तो चीज़ें वैसे भी बिक रही हैं, उनको तो वैसे भी उनकी सेल जो है वो चल रही है। इसकी वजह ये है कि जितनी दुनिया की टॉप कंपनीज़ हैं वो अपनी एफिलिएशन स्पोर्ट्समैन के साथ करना चाहती हैं। ठीक है। I am a brand ambassador for Callis Optics company. It's a Australian based company. Excellent. I am a brand ambassador for Paragreen Bullets. अब हैरानगी की बात यह है कि जो इंटरनेशनल कंपनीज़ हैं वो मुझे ब्रांड एम्बेसडर ले रही हैं और पाकिस्तान में ऐसा जिसका, क्योंकि हमारा स्पोर्ट्स कल्चर ही नहीं है। सही। अब आप ये देखें कि पाकिस्तान में बिलियंस ऑफ रुपीस आपको बिल बोर्ड पे नज़र आएंगे एडवर्टाइजमेंट के लिए।
पर स्पोर्ट्समैन को एज सच इन चीज़ों को नहीं सपोर्ट किया जाता, क्योंकि स्पोर्ट्स कल्चर जो है यहाँ एज सच उसको नहीं प्रमोट किया लेकिन जाता। अब तो अवेयरनेस बहुत आ गई है, अब तो हम अरशद नदीम को देखते हैं, मैं बल्कि उस सेरेमनी में आप भी थे, मैंने आपको भी देखा था, अब तो इतनी अवेयरनेस आ गई है, हम बच्चियों की बात करते हैं जिस तरीके से वेट लिफ्टिंग में मुझे नीलम मुनीर याद आ रही हैं, सो मेनी गर्ल्स, सो मेनी यंगस्टर्स आउट देयर। अब तो अल्हम्दुलिल्लाह, हाँ हमारे बचपन में कह सकते हैं, लेकिन वक्त के साथ साथ अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में जो शऊर बेदार हुआ है और अवेयरनेस आई है, हैट्स ऑफ टू दैट, एंड ऑब्वियसली वी शुड यू नो कीप ऑन ट्राइंग मोर। मोहसिन, मैं आपसे ज़रूर ये बात करते हुए, जिन लोगों को शूटिंग का शौक है, पैशन है, व्हाट डज इट टेक टू बी अ गुड शूटर? हुमा कहें कि मैंने बनना है लॉन्ग, है ना हुमा? बिल्कुल ऐसे, अगर मैंने बनना है तो मुझे क्या मेरे अंदर ऐसी चीज़ें होनी चाहिए जिसकी वजह से मैं बन सकूं? वो हंस रहे हैं, वो कह रहे हैं पैशन के अलावा, पैशन के अलावा वो कह रहे नहीं बन और सकता। हैबिट के अलावा, मैं शौक एक के अलावा। इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता हूँ। आपको पता है कि दुनिया में शूटिंग स्पोर्ट्स में लड़कियाँ सबसे ज़्यादा ग्रो करती हैं। अरे वाह, लो जी, ये तो जी, कमाल हो कमाल गया, ही हो वेरी गया। गुड, थैंक यू, मुझे पता था पहले ही। अच्छा, उसकी एक बायोलॉजिकल रीज़न है। अच्छा, बायोलॉजिकल अच्छा, उसकी एक बायोलॉजिकल रीज़न ये है कि लड़कियों की जनरली रेस्टिंग हार्ट रेट कम होती है, और उनकी एंजाइटी अगर उनको ट्रेन किया जाए तो ड्यूरिंग जो स्पोर्ट है उनकी एंजाइटी कम ट्रिगर होती है। अब आप ये देख लें कि हमारी पाकिस्तान की कुछ ख़वातीन हैं जो ओलंपिक्स में पार्टिसिपेट करके आई हैं, और इंटरनेशनली आपको अभी जितने भी अभी लास्ट ओलंपिक्स हुई हैं उनमें सबसे ज़्यादा मेडल जो हैं वो लड़कियों के, सबसे ज़्यादा। तो इसलिए इसमें सबसे ज़रूरी जो ये चीज़ है कि आप ओवरऑल आपका जो एक लाइफस्टाइल है, आपकी जो वर्कआउट obviously होना है, चाहिए। ये सारी चीज़ें, डिसिप्लिन Stamina, होना बड़ा ज़रूरी है। वर्कआउट कितना करना पड़ता है? वर्कआउट इसमें ऐसे है कि आपने अपनी कार्डियोवैस्कुलर हेल्थ को अच्छा रखना है। मैं सादा ज़बान में मिसाल सादा ज़ुबान में है कि आप रोज़ के 40 मिनट किसी भी चीज़ के वर्कआउट के निकाल लें। Okay. आप वॉक कर लें या बॉडी वेट वर्कआउट कर लें, कुछ भी कर लें, अपने लाइफस्टाइल को एक्टिव रखना है, सिंपल। अगर आप अपनी कार्डियोवैस्कुलर हेल्थ को नहीं अच्छा रखेंगे तो जैसे ही आपको एंजाइटी ट्रिगर करेगी तो जो आपकी हार्ट रेट है वो ट्रिगर कर जाएगी। ओके, और जब आपकी हार्ट रेट शूट करेगी तो नेचुरली वो चीज़ें आप उस तरीके से अपनी कॉन्शियसनेस को और बाकी सारी चीज़ों को उतना कंसंट्रेट नहीं कर पाएंगे। बिल्कुल, बहुत सारे ऐसे वाकयात होंगे, कोई ऐसा वाकया जहन में आता हो कि कंसंट्रेशन लेवल लेफ्ट राइट हुआ हो, फ्लिक ऑफ सेकंड्स की गेम होती है ना, तो कोई ऐसा वाकया हो जो आज भी याद आता हो तो मुस्कुराहट चेहरे पे आती हो? बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं। बीइंग अ स्पोर्ट्स साइकोलॉजिस्ट मैं आपको बताता हूँ कि ये जो खेल है इसमें कुछ स्ट्रेंथ का जोर का तो काम है नहीं, आपने सिर्फ ट्रिगर पुल करना है। मैं आपको एक जनरली एक ओवरऑल एक अवेयरनेस देता हूँ। पूरी दुनिया में जितने खिलाड़ी हैं, जितने भी टॉप के खिलाड़ी हैं, वो सबसे ज़्यादा जो अपना टाइम स्पेंड करते हैं वो स्पोर्ट्स साइकोलॉजिस्ट के साथ करते हैं। बिल्कुल ठीक। अनफॉर्चुनेटली हमारे पाकिस्तान में एक ये स्टिग्मा है कि अगर आप किसी साइकोलॉजिस्ट को विज़िट कर रहे हैं तो आप शायद आपको कोई मेंटल डिसऑर्डर है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। इसका मतलब है कि जो दुनिया के टॉप के ओलंपियंस हैं वो जो विज़िट कर रहे हैं स्पोर्ट्स साइकोलॉजिस्ट को, उसकी रीज़न क्या है? अपनी साइकोलॉजिकल वेलबींग को, अपनी नफ्सियाती सेहत को बेहतर रखने के लिए। तो ये सबसे ज़रूरी, सबसे अहम चीज़ है कि अगर आप अपनी टॉप परफॉर्मेंस लेना चाहते हैं, और इसमें होता ये है कि एज अ साइकोलॉजिस्ट, स्पोर्ट्स साइकोलॉजिस्ट मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको अपनी प्रैक्टिस जो है वो बहुत हाई एंड की होती है। उनकी जो प्रैक्टिस है वो एक वर्ल्ड लेवल की होती है, पर वो जब मैच खेलने जाते हैं तो वो वाली प्रैक्टिस नहीं डिलीवर कर पाते। रीज़न क्या है कि जब पोटेंशियल मौजूद है, कैपेबिलिटी है, सब कुछ है, तो ऐसी क्या चीज़ है जो आपको अपने मैच में वो डिलीवर नहीं कर पाए? वो मैच एंजाइटी होती है, और वो मेजॉरिटी बहुत सारे लोगों को ट्रिगर कर जाती है। बिल्कुल ठीक। और जब मैच एंजाइटी ट्रिगर करती है तो आप अपनी ऑप्टिमम परफॉर्मेंस उसकी आपकी कॉम्प्रोमाइज़ हो जाती है। बिल्कुल ठीक। मैच एंजाइटी को डील करने के लिए बहुत सारे यंगस्टर्स, कॉलेज गोइंग, स्कूल गोइंग बच्चों के लिए भी, स्पोर्ट्स तो आप इनिशियल लेवल से स्टार्ट करते हो, क्या डूज एंड डोंट्स हैं यू बीइंग अ स्पोर्ट्स साइकोलॉजिस्ट? एंजाइटी को कैसे डील किया जाए? एंजाइटी मल्टीपल किस्म की होती है। एक है हेल्दी एंजाइटी। एक एंजाइटी जब आपको ट्रिगर करती है, आपकी ऑक्सीजन इनटेक जो है वो कम हो जाती है। जब हेल्दी एंजाइटी, जब आपको एक कॉम्पिटिटिव ग्राउंड्स के अंदर जब आप समझते हैं कि अब मैंने इसको हैंडल करना है, तो आपकी ऑक्सीजन इनटेक बढ़ जाती है।
اور آپ اس کو اس طریقے سے ہینڈل کرتے ہیں کہ اب میں نے اس کو کس کمپٹیشنز پہ جو بھی اٹس ناٹ اباؤٹ شوٹنگ سپورٹس، ہر کھیل کے اندر یہ چیز ضروری ہے. اب ہمارے ہاں پاکستان میں انفارچونیٹلی کوئی بھی یونیورسٹی اسپورٹس سائیکالوجی کا ڈسپلن آفر ہی نہیں کر رہا. ایبسولوٹلی ٹھیک ہے، اسپورٹس سائنسز ہے، اسپورٹس سائنسز آپ کو سائیکولوجیکل کنسرن ایڈریس نہیں کرتی. ٹھیک ٹھیک. اسپورٹس سائیکالوجسٹ کا کام ہے کہ کوچ کے ساتھ مل کے ان چیزوں کو دیکھے اور ان چیزوں کو جو ہے وہ ایڈریس کرے. بالکل صحیح. اینڈ دیٹ ہیلپس یو آؤٹ ہر زندگی کے ہر معاملے میں. ہما آپ بچپن سے اسپورٹس، آپ نے بتایا اسپورٹس سے ریلیٹڈ زیادہ کیا کھیلتی تھیں؟ زیادہ تر باسکٹ بال اینڈ والی بال. اچھا ریئلی؟ Yeah. اینڈ یو ور ویری گڈ ٹیم تھی؟ پریٹی ویل، ہاں پریٹی مچ یو کین سے دیٹ کہ ہاں میں مطلب ریزنیبلی اوکے تھی. ریزنیبلی اوکے تھی. بٹ دوز ڈیز آئی ریمبر کہ لڑکیوں کے لیے باسکٹ بال کا اتنا کوئی اسکوپ تھا نہیں. بیک ان 90s I'm talking about late 90s. تو اس لیے تھا کہ یہ تھا کہ پھر اس کے بعد میرے بھائی، بیکاز وی آر لائک 14 cousin brothers and brothers and I was the only daughter among the family. تو پھر اسی لیے سب مجھے کہتے ہیں تم اتنی اچھی کرکٹ کیسے کھیلتی ہو، بیکاز آئی گریو اپ ود بوائز. ہاں بالکل صحیح. تو آئی پلے کرکٹ آلسو. بالکل صحیح. تو آپ کے گھر میں جب بھائی ہوں، کزنز ہوں، تو پھر کرکٹ کا. لیکن آئی ایم شیور آپ بھی اگری کریں گی، میں خود بھی اسکول لیول میں اور کالج لیول میں ہمیشہ اسپورٹس کھیلی ہے. جو اسپورٹس پرسن کا جو کانفیڈنس ہوتا ہے اور ان کا جو مائنڈ سیٹ ہے ٹوٹلی ڈفرنٹ. اسی لیے ہم مثال دیتے ہیں نا اسپورٹس مین اسپرٹ. جہاں یو فیل کہ کوئی بندہ ڈاؤن ہو رہا ہے تو یو آلویز سے نا کہ اسپورٹس مین اسپرٹ دکھاؤ اپنی. بالکل. دس از ون آف دوز ریمارکیبل اسپرٹس وچ اونلی اسپورٹس مین کین کیری. بالکل. محسن صاحب آئی ایم شیور یو ول آلسو اگری ود می کہ جو اسپورٹس پرسن کا جو کانفیڈنس لیول ہوتا ہے دیٹ از ان میچیبل، جو زندگی کے جس طرح آپ نے کہا ہر معاملے میں اس کو ہیلپ آؤٹ کرتا ہے. اور اسی کے ساتھ میں چاہوں گی کہ ینگسٹرز کو بھی کوئی پیغام دینا چاہیں. اسپورٹس مین جو ہے نا یہ ایک فارمولا 1 انجن کی طرح ہوتا ہے، کیونکہ اس نے پرفارمنس دینی ہے. اور وین اٹ کمز ٹو پرفارمنس تو کوئی بھی اسپورٹس مین اپنے ساتھ اپنے لائف سٹائل میں، اپنی روزمرہ کی زندگی میں کسی طرح کی ریزسٹنس کو اوائڈ کرنا چاہتا ہے، کیونکہ اس نے پرفارمنس دینی ہے. تو جہاں تک میسج کی بات ہے ینگسٹرز کو، وہ میں دینا چاہوں گا کہ سارے ینگسٹرز نا اپنا سیلف انالیسس کریں سب سے پہلے. ٹھیک. اور سیلف انالیسس کے ساتھ یہ دیکھیں کہ وہ اگلے 10 سال میں اپنے آپ کو کدھر دیکھنا چاہتے ہیں. اس کے اکارڈنگلی اپنی جو ہیومن ایفرٹ ہے وہ کتنی پٹ ہو رہی ہے اور رائٹ ڈائریکشن میں وہ پٹ ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی. یہ سب سے اہم چیز ہے. اس کے ساتھ ہمارے ہاں جیسے سوشل میڈیا ہے، جہاں ایک طرف ڈسٹریکشن ہے، دوسری طرف وہ ایک فائدہ مند بھی ہے، آپ نالجیبل بھی ہے. ٹھیک ہے. اس لیے آپ اس چیز کو اس طریقے سے ایویلیوٹ کریں. جتنے ینگسٹرز ہیں، خاص طور پہ جتنے بھی اسپورٹس مین ہیں، یہ ان کو دیکھیں کہ بھی انہوں نے یہ چیز ڈیلیور کی ہے آن گراؤنڈ. بالکل ٹھیک. یہ باتیں تو نہیں کر رہے کہ پر یہ پروو کر کے دے رہے ہیں. بالکل ٹھیک. خواتین حضرات گول سیٹ کریں، لیکن اس گول کو حاصل کرنے کے لیے ایفرٹ بھی آپ نے خود کرنی ہے. دیٹ از ویری امپورٹنٹ. تھینک یو سو مچ. آل دی ویری بیسٹ. وی آر سو پراؤڈ آف یو. تھینک یو سو مچ. بہت ساری دعائیں، نیک تمنائیں، خواہشات آپ کے لیے. اور آپ خوش ہو رہی ہیں؟ جی میں بالکل خوش ہو رہی ہوں. آ جائیے گا بہت ساری کلیپ میں. جی خواتین حضرات، ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ویکینڈ ایٹ ہوم کی پروگرامنگ پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک لاہور سینٹر سے آپ دیکھ رہے ہیں. پروگرام کے آغاز سے ہمارے ساتھ شیف ماجبین موجود ہیں، ہما خواجہ موجود ہیں، اینڈ بریک کے بعد ہمیں جوائن کیا ہے. ابھی ان کا تعارف بڑی ظلم سا ہے، بڑی خطری سی. He needs no introduction actually. ہاں ہے نا. me and you, we might need an introduction, but ان کے لیے تو بالکل نہیں بنتا. I think one of Everybody the knows star makers. The legends of photography and photo shoots in Pakistan, I must say, I can safely say. The one and only Khawar Riaz is here. بھائی سمپل سی بات کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خاور کیا حال ہے؟ لانگ مجھے یاد پڑتا ہے میرا سب سے پہلا انٹرویو بھی پی ٹی وی کے لیے ہوا تھا. خاور تھینک یو سو مچ فار بینگ پارٹ آف دا شو. اور بڑا اچھا لگتا ہے آپ ان اسٹار میکرز میں سے ہیں، اسٹائل آئیکونز میں سے ہیں کہ جس زمانے میں شعور ہی نہیں تھا ایبسلیوٹلی اسٹائلنگ کا. میں یہی چھوٹا سا ایڈیشن دوں گی کہ میری فرسٹ سی ڈی جو اس زمانے میں سی ڈی ہوتی تھی بیک ان 2020s میں، تو میرا جو فیمس گانا تھا جو نازیہ حسن کا میں نے رینڈیشن کیا تھا دل کی لگی، تو اس گانے کو عامر ذکی جو کہ اب دنیا میں نہیں ہے انہوں نے پلے کیا تھا. تو ہی ریکمینڈڈ خاور ریاض. سو آئی فلیو فرام دبئی
only for few hours, 6 hours, 7 hours. I landed, خاور ریاض نے وہ شوٹ کیا and I flew back to Dubai. اور اس کا CD کور وہ انہی کا شوٹ ہے. انہی کا شوٹ. خاور کیسا لگتا ہے اب جب آپ دیکھتے ہیں when you started off the journey, تب تو لوگوں کو اتنی اویئرنیس بھی نہیں تھی. ہم میں سے تو کتنی لڑکیوں کو, تمام کی تمام خواتین کو اگر میں کہوں بہت ہی کم ایسی تعداد ہوگی کہ جن کو اسٹائلنگ کا پتہ بھی ہوگا کہ کیا کرنا ہے. لیکن اب جب آپ دیکھتے ہیں اویئرنیس تو کیسا لگتا ہے؟ مجھے اس چیز پہ تعجب ہوتا ہے کہ میرا پروفیشن تو فوٹوگرافی اور اسٹائلنگ اور میک اپ تھا, لیکن عام لوگ نا مجھے چلتے پھرتے پہچاننے لگ گئے. شاید میری گفتگو کی وجہ سے جو میں مختلف چینلز پہ آ کر اپنے جو ایکسپیرینسز ہیں بیہائنڈ دا سین وہ بتا رہا ہوتا ہوں, وہ ان کے لیے حیران کن ہوتے ہیں, اور میرے لیے وہ ایک جرنی ہے جو میں ابھی تک طے کرتا جا رہا ہوں. بالکل ایسے ہی خبر. لیکن جتنی اویئرنیس سوسائٹی میں اب آئی ہے الحمدللہ, اور اب تو بچیاں میڈیا ریلیٹڈ نہیں, عام بچیوں سے مراد جن کا میڈیا سے نہیں بھی تعلق ہے, ان کی اسٹائلنگ میڈیا تو اس کے ہاتھ میں آ گیا نا, سوشل میڈیا. ٹرو, بالکل, اور وہ انٹر کنیکٹ ہو گئی گلوبلی ہر چیز کے ساتھ. بالکل صحیح. تو جو ان کو گرومڈ دیکھتے ہیں تو کتنا, مجھے تو بہت خوشی ہوتی ہے کہ آپ اتنی ویل گروم بچیاں ہیں, دے نو دا ڈوز اینڈ ڈونٹس آف فیشن اپنے حد تک تو ایٹ لیسٹ. کچھ حد تک تو ٹھیک ہے کہ وہ بہت زیادہ ٹرینڈس کو فالو کرنے لگیں, پر وہ کافی حد تک پھر کمپلیکس ہی بن جاتے ہیں, اور خاص طور پہ جب ذہن تھوڑے سے کچے ہوں, مطلب اتنے شعوری طور پہ بالغ نہ ہوں, تو وہ مجھے لگ رہا ہوتا ہے کہ یہاں پہ کچھ پیرنٹل گائیڈنس ہونی چاہیے. ٹھیک. اور کسی حد تک مطلب یہ کہ ہم بچوں کو جو دکھاوے والی دنیا نا اس سے باہر نکالیں. اس چیز نے ان کو اس طرف لگا دیا ہے, اور امیر دکھنے کا جو ایک ہے نا کہ کمپلیکس کہ میں کس طرح سے امیر لگوں, اس چیز نے کافی کام خراب کیا. اور اس میں بڑی اویئرنیس گھر کے ماحول کی آ جاتی ہے ہما, کہ آپ کو گھر کا جو بچے تو ماں باپ کو دیکھتے ہیں, اگر گھر کا بچے ماں باپ کو نہیں دیکھتے ہیں, بدقسمتی سے صرف سوشل میڈیا کو دیکھتے ہیں. جو نئے ماں باپ ہیں وہ دماغی طور پہ بچے تھے, ان کی شادیاں ہو گئی, بچے بچوں کی کیسے ٹریننگ کریں گے؟ بالکل صحیح. میں ایک ماں ہوں, مجھے بھی کہہ رہے ہیں کہ میں بچہ ہوں, ایک اچھا چلے. لیکن ابھی آپ کا بچہ چھوٹا ہے, نہیں تو صرف جب بڑا ہوگا تب پہنتی سب کچھ ہو جاتا ہے. ہما خاور کے ساتھ جو پہلا انٹریکشن تھا وہ بتائیے نا. I saw him, he's a very quiet guy, بہت خاموش سے تھے. میں نے نام سنا, اس زمانے میں سوشل میڈیا نہیں تھا, انسٹا, فیس بک. فرسٹ ٹائم سن رہا کہ میں بڑا خاموش تھا. ہاں بالکل, جبکہ میں خاموشیاں توڑنے والوں میں سے کچھ بھی نہیں تھا. اور میں فرسٹ ٹائم انٹریکشن ہے ہماری, اور ہمارے بہت اچھے ایک ایکٹر اور کمیڈین ہے حنیف راجہ صاحب. ٹھیک, بالکل. تو ہی واز آن مائی فلائٹ, تو میرے کزن بردر نے کہا تھا کہ یو آر آلسو گوئنگ ٹو لاہور, تو یہ میری بہن ہے, تو وہ بالکل بہنوں کی طرح, انہوں نے مجھے ان کے سیلون چھوڑا جہاں پر میرا شوٹ تھا. تو آئی وینٹ اپ اسٹیئرز, اور یہ گئے, انہوں نے کہا ہاں کیا لے کر آئی ہو کپڑے, تو میں نے اپنے کچھ ویسٹرن نکالے اور ایک دو شلوار قمیض. نہیں تم شلوار قمیض والی نہیں ہو. انہوں نے یوں کر کے میرے سارے جو وہ سارے ویسٹرن آؤٹ فٹ تھے وہی نکالے, ایک سلور ٹاپ, سارا کچھ یہ کر کے, ہاں بس پہلا یہ ہوگا, دوسرا وہ, تیسرا, دیٹس اٹ. منیمل ٹاکنگ بٹ مور ورک. تو ہز ایکشنز آر لاؤڈر دین ورڈز. بالکل ایسا ہی ہے. اچھا, لیکن ان کا میں ان کے ساتھ چونکہ ایک ایسا تعلق ہے کہ پرسنل کیپیسٹی میں بھی کہ میں ان کے سامنے یہ بات کہہ سکتی ہوں, بلنٹ ہیں, یہ لیفٹ رائٹ دیکھتے نہیں, سنا دیتے. بالکل جی, انڈیکیٹر دیے بغیر ہی چل پڑتے ہیں. تو کب وہ تو نہیں ہوا پہلی آپ اپنی مدد آپ کریں, تو پہلی ملاقات میں ایسا تو نہیں ہوا. تو میں تو تھوڑا سا انٹیمیڈیٹڈ تھی. میں نے کہا یار میں اتنی 164 نیشنلٹیز کو ڈیل کرتی ہوں, دبئی میں رہتی ہوں, اتنا لائف کا میرا ایکسپوجر ہے, بٹ یار یہ بندے کی پرسنالٹی ایسے کہ آئی واز سو انٹیمیڈیٹڈ. میں بات کرنے سے پہلے بھی انہوں نے بڑے اچھے ایکسپریشن لیس ہیں یہ, بہت ایکسپریشن لیس ہے, یہ ان کا بیسٹ ٹریٹ ہے. کیا چیزیں کہہ جاتے ہیں بندے کو بعد میں سمجھ آتا ہے کہ بےزتی ہو گئی تھی. مجھے جہاز میں بیٹھ کے پتہ چلا 2 پوائنٹ پہ ہو گئی تھی, وہ مجھے جہاز میں پتہ چلا. ہاں جی, تو یہ بڑا, اور ان کا بڑا ایکسپریشن لیس ہے, لیکن جو ان کا ویٹ ہے وہ $1 ملین ویٹ ہے. اور ویٹ ایسے آتا ہے تھوڑی دیر میں, اگر کوئی کتاب لکھے تو پھر یہی لکھے. میں آپ کو کہہ رہی ہوں, اور ساتھ میں کو آتھر ہوں گی, میں آپ کو بتا رہی ہوں, بڑی بڑی باتیں. آپ کو مجھے لگ رہا ہے ہم آپس میں انٹرویو کر رہے ہیں, آپ ایسے ہی آئے ہیں. اچھا, میرا میک اپ ہو رہا تھا, اور جب چائے کی آفر کی, چائے پینی ہے, مجھے ایک آواز آئی, لیکن جو بندہ میرر میں مجھے نظر آ رہا ہے اس کا ایکسپریشن نہیں ہے. تو میں نے کہا یہ آواز نکلی کہاں سے, تو اسی منہ سے نکلی تھی, لیکن ایکسپریشن نہیں تھا. جیسے آپ نے مجھے بولا کہ یار ہما چائے پیتے ہیں یار, اچھا یار چائے پینی ہے, اب میں ادھر ادھر دیکھ رہی تھی کہاں سے آئی ہے آواز. تو یہ ہے ان کا, ہی ہیز اے ہارٹ آف گولڈ, ہی ہیز اے وٹ وچ از پرائس لیس. بٹ وہ ایسی, وہی میں نے آپ کو بتایا, جہاز میں بیٹھ کے جو کام آپ کا نظر آتا ہے نا, اسی لیے آئی لو دا گائے. تو ابھی آپ نے دیکھا ہوگا فلو, میں ایم سوری میں تھوڑا سا بیمار بھی ہوں, فلو لاہور کی ہوا لگ گئی مجھے, سب کو ہی ہوا. جی جی ایسا ہی ہے, ہاں جی. لیکن آپ نے میری اب انرجی چیک کی ہے ان کو ملنے کے بعد. ایسا ہی ہے خاور کا کمال, خاور کا کمال ہے. اور خاور ہم اب یہ دیکھتے ہیں کہ اب جو ٹرانسفارمیشن کا ایک آپ نے عہد کیا ہے, اینڈ ایک یہ نیا جو ٹرینڈ
क्रिएट नया तो नहीं, लेकिन ये आपके तजुर्बे की रोशनी नहीं, में अब ये हुआ कि पहले मॉडल मेकिंग में होता था सारा कुछ, फिर आम लोगों ने मुझे चलते फिरते कहना शुरू कि यार हमें भी टाइम दो हमें। अब मैंने वो काम शुरू किया हुआ है कि मेरे पास आम औरतें आदमी दोनों आते हैं और वो फिज़िकली मेंटली स्पिरिचुअली हर तरह से चेंज होना चाह रहे होते। तो मुझे इतना एक्सपीरियंस तो है कि मैंने जिन बच्चों के साथ टाइम गुजारा था तो उनकी एज में घुसकर फिर मुझे सारी साइकी का पता लगता था और लड़कियों की लड़कों के जितने भी लोग मुझे मिलते जाते थे। अब मैं चलते फिरते 2 मिनट में समझ आता हूँ कि गेम कहाँ पे ख़राब हुई है, इसको कैसे सीधा करना है। अच्छा, रियली? तो ज़रा थोड़ा सा ख़वातीन आज़ाद, खबर तो नीड्स नो इंट्रोडक्शन, लेकिन और इनके काम को भी हम सब बखूबी जानते हैं, लेकिन जिस काम के बारे में ये बात करें उसकी कुछ अचीवमेंट्स पे एक नज़र डालते हुए एक झलक। जी ख़वातीन हज़रात, Really? I'm like so ऐसा ही है, speechless. बिल्कुल ऐसा ही I है। don't know. ये जो शाहकार क्रिएट किए गए हैं, दे आर नॉट मॉडल्स, और आधे मॉडल्स नहीं, वो मॉडल ना उन्होंने ये दुनिया देखी थी कभी, ना उनको पता था, लेकिन मुझे लगता था ये मॉडल है। अब चलते फिरते जो लोग मेरे पास चल के आते हैं वो मुझे लगता है कि वो मॉडल नहीं है, लेकिन जिनको मैं मजमे में से पकड़ता हूँ, कई दफ़ा वो कि मजदूर भी हो सकता है, कई दफ़ा वो गांव का भी हो सकता है, कई दफ़ा पता चलता है वो KPK से एक बच्चा है, बिल्कुल ठीक, और लेकिन सिर्फ उसको ग्रूमिंग की ज़रूरत है। बिल्कुल सही। हम ये पिक्चर दिखा सकते हैं पहली वाली? जरा मैं बात जरा उस पे करना चाहूंगी, जिस बच्चे की लड़के की ग्रूमिंग आपने की है। आजकल वो एक टॉप मॉडल है। ही इज अ टॉप मॉडल। मैं वही सोच रही हूँ कि ये जो बिल्कुल सही। जरा बताइएगा कि कैसे डिस्कवर इनको आपने किया, पिक्चर भी साथ साथ दिखाइएगा जी। ये जो बच्चा है ये मेरे पास डेरा गाजी खान से किसी ने मुझे रेफर किया था। ये वो नहीं है, मुझे लग रहा है दूसरी किसी की तस्वीर। नहीं, ये वही है। ये सेम बंदा है? हाँ, ये सेम बंदा है। फिर ये कुछ दिन मेरे पास रहा और फिर मैंने इसको काफ़ी ज़्यादा ट्रांसफॉर्म किया। असल जो ट्रांसफॉर्मेशन होती है वो मेंटली चेंज करना होता है, क्योंकि एक नए जब आप माहौल में जाते हैं तो वो इतना जल्दी से आप एक्सेप्टेबल नहीं होता। नहीं, लेकिन खबर इनको आपने चले ग्रूम तो किया, लेकिन पिक्चर खिंचवाने का भी जो आर्ट है वो कैसे इन्होंने सीखा, ये बताइएगा। वो भी ये इन्होंने मुझे बताया था। मुझे पता था कि कौन सी लाइटें इस्तेमाल करें, किस तरह से इसको ग्रूम करके या हेयर कट करके जब मैं कैमरे के सामने रखूंगा तो वो बिल्कुल एक इंटरनेशनल मॉडल वाली फील देगा। बिल्कुल सही। हुमा, आपको इन्होंने क्या टिप्स दी थी? मुझे भी इन्होंने यही बताया था कि मैं वैसे हुमा पहले से बहुत ज़्यादा ग्रूम थी। कभी इस तरह से फैशन शूट या किसी कवर ऐसे नहीं करवाया हुआ था। तो वो उन्होंने मुझे बिल्कुल कहा जो तुम हो बस हो रहा हो, थोड़ा बहुत जैसे कि ऐसे हाथ कर लेना, ऐसे कर लेना, इसको पकड़ लेना, ऊपर कुछ भी नहीं थी, एक रोप है, ऐसे पकड़ लेना। वो ऐसा आया कि जैसे कि पता नहीं कोई GQ की कोई मॉडल है, इस तरह का शूट था वो। सो दैट इज़ बेसिकली जो आप कॉन्फिडेंस देते हैं खबर, वो क्या ऐसा आर्ट है, वो क्या ऐसा हुनर है जिसकी वजह से जो अगला शख्स है जिसका कोई ताल्लुक नहीं है ग्लैमर से, लाइमलाइट से, एकदम से ट्रांसफॉर्म हो जाता है। सिर्फ ट्रांसफॉर्म नहीं होता, उसमें वो कॉन्फिडेंस भी आ जाता है। कॉन्फिडेंस जब आपको इतनी तारीफ़ें सुनने को मिलती हैं, आपको लोग एडमायर कर होते हैं, इतनी लाइटों और कैमरों के सामने आपको अचानक खड़ा कर दिया जाता है, जबकि आपने वो माहौल देखा ही नहीं होता। वो तो ऐसे जैसे एलिस इन द वंडरलैंड वाला माहौल। और मुझे ताजुब इस बात पे होता है कि जब लोग मुझे कहते हैं कि हमें आपकी फ़ोटोग्राफी बड़ी पसंद है, आप बड़े अच्छे फ़ोटोग्राफ़र हैं, ये पर मैं हंस रहा होता हूँ अंदर, क्योंकि मैं अपने आप को फ़ोटोग्राफ़र नहीं समझता। मैं टेक्निकली इतना साउंड नहीं हूँ, लेकिन मेरा जो असल में कैमरा पकड़ने का था ना चैनल, वो मैंने इसलिए पकड़ा था ताकि मैं इन चेहरों तक पहुंच सकूं और मेरे पास कोई रास्ता हो कि मैं बताऊं कि मैं फोटोग्राफर हूं, मैं तुम्हारी तस्वीर खींच। लेकिन असल मसला ये था कि मैं उसको अपने करीब लाना चाहता था। मेरे लिए वो एक यूँ समझ लें कि अल्लाह की बनाई हुई पेंटिंग थी, रॉ ब्यूटी थी, उसको मैंने अपने तरीके से सजाना था। तो मैं अपने तरीके से लोगों को देख रहा होता था, चाहे वो ख़वातीन हो चाहे वो मर्द हज़रात हो। इवन ये कि मैं जब किसी घर के अंदर घुसता हूँ, जब मैं कमरे के अंदर देखता हूँ तो मैं ऐसे ज़्यादा लेता हूँ कि अच्छा मैं इसको कैसे चेंज कर सकता हूँ। और कई दफ़ा खाना बेतरतीब सा पड़ा होता है या उसमें जायका नहीं होता, मैं इसके जायके भी चेंज करने की कोशिश करता हूँ। Really? हाँ जी। आपको दावत पे नहीं, माजरत के साथ बुलाना, मेरे ख्याल में व्हाट्सएप पे वीडियो लिंक पे दावत कर लेंगे, क्योंकि यार इसमें ये ठीक नहीं था, इसकी प्रेजेंटेशन ठीक नहीं थी, अटेंशन टू डिटेल तुमने दी नहीं, नमक की जगह तुमने चीनी डाल दी। मैंने बिल्कुल चेंज किया। कई दफ़ा होता है कि मेरे यहाँ मेहमान आते हैं तो मुझे लगता है कि ये गड़बड़ है खाने और मेहमान थोड़े भाग जाएंगे, फिर बस 15 मिनट चाहिए होते मुझे, मैं फिर
सब कुछ उसका जायका चेंज कर देता हूँ और मैं देख लेता हूँ कि कहाँ से लोग आए और उनको क्या उनका जायका होगा, फिर उसके मुताबिक चीज़ें चेंज होती हैं। बिल्कुल सही। अच्छा, अब और भी कोई रैंडम पिक्चर लगा दीजिए, क्योंकि हमने पिक्चर्स तो बहुत सारी बच्चे बच्चियों की, लड़के लड़कियों की देखी है। कोई और इंस्पिरेशनल स्टोरी से मुराद ये कि ऐसे रॉ मटेरियल जो आपने देखा हो और फिर आपने उसको ग्रूम किया, कोई ऐसी इंस्पायरिंग? सबसे बड़ी एग्जांपल जो है वो चूँकि मशहूर है इसलिए लोग समझ जाएंगे, ज़ारा शेख। कहाँ पे मेरे पास एक आम सी लड़की आई और वो सिंगर बनना चाह रही थी, लेकिन मुझे उसके अंदर कुछ और नज़र आ गया और मैंने उसे ग्रूम करते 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 वो एक फिल्म की उसने, और वो साल की सुपरहिट फिल्म हुई और सारे अवार्ड उसके हाथ में थे और मैं पीछे से खड़ा होकर देख रहा था। वाह, तो मैंने कहा ये असल में ज़ारा शेख नहीं, मैं हूँ असल में जिसने इसको इस तरह खड़ा किया है। डेफिनेटली। तो मेरे लिए सब ये कैनवस है जिसके थ्रू मैंने अपनी यूँ समझ लें कि पेंटिंग्स बनाई। बाहर की दुनिया उसको किसी और नज़र से देख रही होती है, अंदर जो वो एक आर्टिस्ट की आंख होती है। एंड आई रिमेंबर ज़ारा रूल्ड द फैशन इंडस्ट्री जब आपने उनको ग्रूम किया, उसके बाद नहीं, फिल्म में भी छा गई थी। फिल्म में भी आयशान के साथ फिल्म की थी, इट वाज अमेजिंग, कमाल था। बिल्कुल सही। अब आगे अपना करियर उस तरह से नहीं कोई चला पाता तो वो उसका अपना वो तो अपना उसका था, बिल्कुल सही। खबर, अब हम जब देखते हैं, अब आपके फ्यूचर प्लान्स क्या हैं? अब जिस तरह ट्रांसफॉर्मेशंस तो हो रही हैं आप, और जो सबसे उम्दा बात है, मैं अगेन ये ज़रूर कि आप अपना हुनर आगे पहुंचाना चाहते हैं, वरना बड़े लोग होते हैं जो सीक्रेटिव होते हैं, वो कहते हैं कि नहीं बस अब मैंने जो सीख लिया मैंने आगे नहीं पहुंचाना। आप चाहते हैं, यू रियली वांट टू हेल्प पीपल, और आपने किया भी है, ग्रूम लोगों को हेल्प किया है, उनको मशवरे दिए हैं, कोई माने ना माने वो तो फिर अलग बात है, लेकिन आपने अपनी तरफ से ज़रूर सिर्फ यही नहीं, मेरे पास डिप्रेशन के मरीज़ भी आते हैं, एंग्जाइटी के मरीज़ भी आते हैं, मेरे पास बहुत लोग दुनिया आती है और मैं उनको ऐसे गौर सुनता हूँ, मुझे पता होता है मसले का हल क्या है, और मैं सोचती हूँ खाम गोलियाँ खा रहे हैं, डॉक्टर के पास जा रहे हैं, ये मसले का हल नहीं है, तो मैं हल फ़ौरन निकालता हूँ और कुछ दिनों में वो लोग ठीक नॉर्मल हो जाते हैं। बिल्कुल सही। तो वो क्योंकि मैंने वो सारी साइकी उन बच्चों पे लगाई थी एक ज़माने में, जो ट्रांसफॉर्मेशन का सिलसिला है ना, और ये बड़ा एक मेहनत तलब प्रोसेस है, बहुत मेहनत, क्योंकि इसमें एक्सरसाइजेज भी होती हैं, इसमें डाइट का कमाल होता है, ठीक है, वो भी ऑर्गेनिक लाइफस्टाइल। अच्छा, क्या मसलन ये कि आपके जो इर्द गिर्द माहौल है उसमें स्पिरिचुअलिटी बहुत हो और वो उसमें कुछ ऐसी रौनक हो कि आप उसमें गुम हो जाएं और आपको लगे यही दुनिया है, जैसे कंट्री साइड पे होती है। ठीक है, बिल्कुल सही। तो मेरी कोशिश होती है कि वो, अब हमारे यहाँ जो बच्चे हैं वो बहुत ज़्यादा ड्रग्स में जा रहे हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा सिगरेट पीते हैं। मैं सबसे पहले तो वो उनकी चीज़ें साफ़ करता हूँ, उनकी ज़िंदगी से जो टॉक्सिक चीज़ें होती हैं वो ख़त्म करता हूँ, ख़त्म करते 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 वो एक खंडर में से पूरी एक हसीन इमारत निकलती है। बिल्कुल सही है। और आप देखिए, और वो आम आदमी भी हो सकता है, आम आदमी भी हो सकता मैं हर इंसान, मेरे पास आम लोग भी अब आ रहे हैं, तो चंद दिनों में लोग देखते हैं कि ये तो बिल्कुल चेंज हो गया है। कितना टाइम लगा हो किसी को ट्रांसफॉर्म होने में? महीनों भी लग जाते हैं, दिन, साल, हफ्ते, कितना टाइम? नहीं, बहुत जल्दी हो जाता है। सबसे पहली बात है कि आपको कैद करना पड़ता है, क्योंकि कई दफ़ा आज़ादी आपसे वो सब कुछ छीन लेती है और कैद आपको सब कुछ दे देती है। इसका मतलब है कि मेंटोर आपके सर पे एक हेलीकॉप्टर मदर की तरह बैठा हुआ है और वो देख रहा है कि नहीं इधर नहीं, इधर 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 इधर, और करते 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 आपको पता नहीं, सफ़र तय करते करते आपको पता चलता है आप एक बतख से एक स्वान बन के वो उड़ रहे हैं सामने। बिल्कुल सही। व्हाट एन एग्जांपल यार। और हुमा, आपने हमें जो भी शूट दिखाया, मैं आई विश, मैं इतना रिग्रेट कर रही हूँ कि मुझे पता होता कि खबर आने वाले हैं, नहीं तो मैं अपना शूट आप लोगों को पहले से प्रोवाइड करती है, इट वुड बी सो मच फन। हाँ, बिल्कुल इनके साथ बैठ के अभी हम लेकिन जो आपने मुझे शूट दिखाया, हम बल्कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे लगाएंगे, दिखाएंगे, वो उस वक्त के हिसाब से और ये वो वक्त अहेड ऑफ टाइम, और ये वो वक्त है जब ये लेट 90s की बात हम कर रहे हैं, हम तस्वीरें हम कर रहे हैं बात 2004 में एल्बम रिलीज हुई थी, 2004 की 5 की बात है। उस ज़माने का वो जो शूट था वो अहेड ऑफ टाइम, बिकॉज व्हेन आई टुक माय फोटोशूट, वो नेगेटिव्स थे उस ज़माने में, डिजिटल नहीं था। आई स्टिल हैव दोस नेगेटिव्स एज माय सोवेनियर बाय द वे, और मुझे तो नेगेटिव वाला दौर ज़्यादा अच्छा लगा। और ये किसी को नेगेटिव नहीं देते थे। क्यों? जी, क्योंकि उस ज़माने में एक वो होता था कि जी ये आपने पिक्चर्स अगर सेकंड कॉपीज बनवानी है तो आप हमसे बनवाएंगे, बट सिंस माय कज़न ब्रदर नदीम जे एंड आमिर ज़की न्यू हिम, तो उन्होंने कहा भाई वो तो बेचारी दुबई चले जाएगी और हमें मल्टीपल पर्पसेस के लिए पिक्चर्स चाहिए होंगी, मैगजीन ये वो, तो फिर उन्होंने बहुत ही वाज काइंड इनफ एंड मैग्नानिमस इनफ कि इन्होंने हमें वो नेगेटिव दे दिए थे, तो एज अ सोवेनियर मैंने अपने पास रखे हुए। और 2004 के वक्त में, व्हिच इज नॉट लॉन्ग बैक, लेकिन फिर भी इतने फोटोशूट्स का कोई कॉन्सेप्ट नहीं था, बस होता था सीडी के ऊपर तस्वीर लग जाएगी, तस्वीर लग जाएगी, ये इस सिंगर की सीडी। आई रियलाइज कि नहीं यार मुझे थोड़ा सा कुछ हट के काम करना चाहिए, तो फिर इसीलिए फिर मैंने कहा एफर्ट डाली, छुट्टियां ली, यहाँ पहुंची, शूट कराया, उसी रात वापस दुबई। ये प्रोग्राम आपके ऊपर भी है।
नहीं क्रेडिट शुड बी गिवन। मैं कह रही हूँ खबर आज हम कर रहे हैं, होस्टिंग भी है, मेहमान भी हैं, आप ऐसे ही यू बैठे हुए आर लाइक, मुझे लगता है ये पाकिस्तान के वन ऑफ दोस वेरी अंडररेटेड पर्सनालिटीज के जिन्होंने इतने बड़े बड़े काम किए हैं, लेकिन इस तरह से जैसे कि मुझे फील महसूस होता है आई एम ओवररेटेड। आप ओवर नहीं नॉट एट ऑल, यू आर बीइंग हम्बल। नहीं एज अ मतलब जो मेरा काम है उसके हिसाब से देखो, क्योंकि अपना पता होता है। अच्छा, मैं आप दोनों की बात से एग्री नहीं करूंगी। मैं आपको, नॉट बिकॉज आई एम द होस्ट, आप हाईली रिस्पेक्टेबल हैं। हाँ। हर किसी के लिए खबर रियाज का जो नाम है, ये ब्रांड ही काफ़ी है खबर। अच्छा, अब हम बात करते हुए डाइट की। अब आप कह रहे हैं क्योंकि बहुत सारे बच्चे उनकी रसाई नहीं आपके प्लेटफॉर्म तक हो सकती, आना भी चाहें आ भी जाएं, 100 बिस्मिल्लाह। एंड ऑब्वियसली आपके तो दरवाजे खुले होते हैं काउंसलिंग के लिए, लेकिन वैसे अगर घर बैठे बच्चियों के लिए क्या क्या कुछ करना चाहिए अपनी ग्रूमिंग के लिए, एक जनरल अगर मैं अब जब मैं पिछली नस्ल देखता हूँ तो वो नई नस्ल में वो चीज़ें नहीं है। मैं देख रहा हूँ जो नई जनरेशन आ रही है वो बहुत छोटी हाइट की है, स्लाउच करके बैठी हुई है और वो थोड़ी देर बाद थक जाती है। जब मैं उनकी तरफ देखता हूँ तो मैंने वो लाइफ देखी हुई थी कि वो स्पोर्ट्स के लिए इतनी ग्राउंड्स होती थी। नौजवान स्पोर्ट्स में जाते थे, जब स्पोर्ट्स में जाते थे उनके दिमाग में गंदगियाँ नहीं आती थी और ना ही उनको वो फ्रस्ट्रेट होते थे और उनकी एनर्जी जो है ना वो कंज्यूम होती थी। अब जब एनर्जी कंज्यूम नहीं होगी तो ऑटोमेटिकली वो ड्रग्स की तरफ जाएंगे। बिल्कुल ठीक। और फिर उसके बाद जो मैंने चीज़ देखी कि खुराक बहुत सादा थी। इस तरह नहीं था कि कोई ऑनलाइन तरीके से आप खाने मंगवा के रात को लेट खा रहे हैं और एक हुक्म होता था कि रात 9 बजे बिस्तरों पे सो जाना। बिल्कुल ऐसा ही अब वो 10 बजे से लेकर जो 2 बजे का एक टाइम होता है जिसमें इम्यून सिस्टम दोबारा रिकंस्ट्रक्ट होता है, वो हम तबाह कर देते हैं। इसी वजह से आजकल के बच्चे तेज से गंजे हो रहे हैं, नींद पूरी ना होने की वजह से। ठीक है। और फिर जो कुछ खा रहे हैं, खासतौर पर ये ब्रायलर चिकन जिसमें स्टीरॉइड्स होते हैं, पता नहीं क्या क्या होता है, वो भी उनको तबाह बर्बाद कर रहे हैं। खवातीन में मसाइल पैदा हो रहे हैं, बच्चों में वो ताकत नहीं, वो भी ब्रायलर मुर्गियाँ ही बन की 2 कदम चलती और बैठ जाती। बिल्कुल ठीक है। उनमें वो ताकत नहीं है, ना उनकी जवानी में वो उठान है कि जैसे पहले एक जवान को हम देखते थे, हम कहते हैं क्या जवानी है। हाँ। लेकिन अब तो वो जवानी की नजर ही नहीं आती। बिल्कुल सही, एंड आई टोटली एग्री। लथार्जिक पुना, सुस्ती, अनफॉर्चुनेटली बहुत सारी स्किन की प्रॉब्लम्स, बालों की प्रॉब्लम्स, पोस्चर्स आपके वो नहीं है क्योंकि आप एक्टिव ही नहीं है, एनर्जेटिक ही नहीं है, बड़ी चीज़ें। और खबर तो मेरे ख्याल में एक सेगमेंट तो बड़ी नाइंसाफ़ी है खबर के साथ। इस वादे के साथ कि खबर आपने दोबारा ज़रूर आना है। मैं यहाँ पे आप जब मुझे बुलाएंगे मैं आऊँगा। पीछे टंट ही लगा ले, मैं तो कहती हूँ अगले प्रोग्राम में आ जाए, है ना। बाय द वे आप दोनों खवातीन की ड्रेसिंग मुझे बहुत अच्छी लगी, मुझे ये पसंद है। पक्का थोड़ा सा जो ये जो मैस्कुलिन स्टाइल है जो कि प्रैक्टिकल लग रहा है मुझे, ये आई लाइक इट। पास हो गया 10 आउट ऑफ 10 है कि 11 आउट ऑफ 10? 11 दे दें। नहीं 7 कुछ चीजें इस एरिया के बाद काट रहा हूं। पर ठीक है, चलो 7 भी दे दिए, बहुत बड़ी बात है। ये भी नहीं देते हैं, शुक्र है 7 दे दिए, मैं बहुत खुश हूं। दिस काइंड ऑफ अ फीडबैक कमिंग फ्रॉम द बेस्ट, कमिंग फ्रॉम द बेस्ट। वो 5 भी आ जाते तो आई वुड बी वेरी हैप्पी। बट इसकी इनका अपना एक स्टाइल है। हाँ। मुझे फैशन जो है वो चेंज होता रहता है, पर स्टाइल जो हमेशा रह जाता है। ऐसा ही, ऐसा ही। और मैं खबर की एक आपको बात बताती हूँ। जब मैंने खबर का इंटरव्यू किया था पीटीवी इस्लामाबाद सेंटर से, जब मैं मॉर्निंग शो करी थी, तो खबर ने तब मुझे मशवरा दिया था कि आप अपने बाल बंद किया करें। आई स्टिल रिमेंबर। ये देखा सी, इसलिए मैंने 3 नंबर काट लिए। देखा 3 नंबर मेरे 3 आपके बालों के कटे हैं, आपको नाउ एटलीस्ट यू नो कि आपके बालों के नंबर कटे। तो आप अब देख लें कि मुझे पता है खबर की इस बात का, और मुझे आप देखो आज भी याद है। वेरी ऑनेस्ट एंड ही इज ऑनेस्ट। एंड और इनको मेकअप की भी जरूरत नहीं, और अब ये तो खैर प्रोग्राम की वजह से करती हैं। ये भी आपका प्यार कि आपने कहा मेकअप की जरूरत नहीं है। मेरे पे बहुत तारीफें हो जाएंगी तो मैं खुदाफिज नहीं कर सकूंगी। थैंक यू सो मच खबर, आपका दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करते हुए ऑल द वेरी बेस्ट, एंड इसी तरह हंसते मुस्कुराते रहें। थैंक यू सो मच। थैंक यू हुमा, थैंक यू सो मच। Likewise, it's always been my pleasure. PTV is like a home. इसीलिए PTV home. माजिबीन, थैंक यू सो मच। और ख़वातीन हज़रात, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह ज़िंदगी रही हो, मेरे रब की रज़ा रही तो आपसे ज़रूर मुलाकात होगी अपने प्रोग्राम में, अगले प्रोग्राम में। अपने रब की दी गई नेमतों, रहमतों, बरकतों का हर लम्हा, हर घड़ी शुक्र अदा करके ज़िंदगी गुजारिए, क्योंकि मेरे रब को शुक्रगुजारी पसंद है। हमारी तरफ से खुदा हाफिज़। लेकिन जाने से पहले ग्रैंड परफॉर्मेंस हुमा ख्वाजा की आवाज़ में, और आ जाइएगा।